अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप आप तो खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। और नावल तो बहुत ही कम लोग पढ़ रहे हैं खैर से। तो आज मैं आपके साथ जो नावल शेयर करने लगी हूँ उसका नाम है अशकों से नम आंखें। सईदा आयला ने लिखा है। बहुत ही अच्छा नावल है। आई होप आपको पसंद आएगा। और मेरे नावल की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक भी किया करें। तो चलिए हम बढ़ते हैं नावल की तरफ। उफ निकम्मी लड़की, अभी तुमने खाना तैयार नहीं किया, इतनी सुस्ती से क्यों काम करती हो। नहीं बड़ी अम्मी, खाना तैयार हो गया है, बस ये किचन समेट रही थी। उसने दरवाजे में हंसता सक से बड़ी अम्मी को देखा जो माथे पर बल लिए उससे ही घूर रही थी। कोई काम था क्या बड़ी अम्मी, गैस साफ करते हुए उसने दनस्ता उनकी तरफ देखने से गुरेज किया। यहाँ कामों का अनुवाद पड़ा है और तुम पूछ रही हो। पहले मेरे लिए एक कप चाय बनाओ, उसके बाद जाकर कपड़ों को धो लो। 2 दिन से इतने ज़्यादा कपड़े जमा हो गए हैं, काट डाल लहजे में कहते हुए वो वापस मुड़ गई। नम, नमी ने रैक से सॉस पैन निकाल कर चाय बनाई। चाय कप ट्रे में रखकर बड़ी अम्मी को कमरे में देकर वापस वॉशिंग मशीन के पास आई। एक गहरा सांस लेकर कपड़ों के ढेर को देखा। आखिरी कपड़े धोने ही थे। हेलो नमी, जो मशीन में धोने के लिए कपड़े डाल रही थी एकदम से चौंक कर पलटी। अरे फिज़ा, तुम। मुस्कुराते हुए दोनों गले मिली। बड़े दिनों बाद आई हो, मगर अच्छा टाइम पर आई हो। मैं बोर हो रही थी। टाइमर सेट करके दोनों पास रखी चौकी पर बैठ गई। क्यों, अमर भाई कहीं गए हुए हैं क्या। जो नमी साहिबा हमें याद करने लगी। फिज़ा ने शरारत से नमी को छेड़ा। जो जवाबन नमी खुफकी से उठ खड़ी हुई। बैठो ना यार, मैं तो मजाक कर रही थी। तुम तो खफा ही हो गई। फिज़ा ने हाथ पकड़कर बैठाना चाहा। मैं तुम्हारी बातों से खफा होकर नहीं जा रही। बड़ी अम्मी को चाय देकर आई थी, वही बर्तन लेने जा रही हूँ। उसने अपने खड़े होने की वजाहत की। फिज़ा हैरत से कुछ देर उसका मुंह देखती रही, फिर खिलखिलाकर हंस पड़ी। ओके तुम जाओ, फिज़ा ने मुस्कुराकर कहा। खुद वहीं बैठी रही। निमरा की कमरे की वापसी काफ़ी देर में हुई थी। जब वापस आई तो फिज़ा मशीन से कपड़े निकाल कर खंगाल रही थी। अरे फिज़ा, ये क्या कर रही हो। इसने हाथ में पकड़े ट्रे चौकी पर रखे और उसके हाथ से कपड़े छीनने लगी। हमारी मदद, हाथ पीछे करके उसने मुस्कुराकर कहा। तो मुझसे मिलने आई थी ये मेरी मदद करने। पहले ये कपड़े फैलाओ, फिर बताऊंगी मैं किस लिए आई थी। पिता ने बाल्टी में रखे कपड़ों की तरफ इशारा करके प्यार भरी धौंस से कहा था। ठीक है मगर तुम आके चाय तो पियो। ठीक है तुम मगर आके चाय तो पियो। हमारे मामू का अब्बू के पास फ़ोन आया था। बता रहे थे कि लीज़ा के मंगनी की डेट फिक्स हो गई है। सच्ची में। हाथ में पकड़ा कपड़ा बाल्टी में फेंका और फिज़ा के पास आकर बैठ गई। अच्छा, कौन सी डेट फिक्स हुई है। खुशी से उसका चेहरा खिल उठा था। 10 तारीख को। और अंकल ने कहा कि नमी से कहना अपनी पैकिंग कर ले, इतवार के दिन हम उसे लेने आएंगे। फिज़ा ने चाय का कप रख कर प्लेट से एक कबाब उठाकर खाने लगी। एक नज़र नमी को भी देखा, जिसके रोशन चेहरे पर सोच की परछाइयाँ बिखरी हुई थी। पर यम्मी, मुझे जाने की इजाज़त हरगिज़ नहीं देंगी। सामने दीवार पर नजरें मायूसी से सर झुका दिया। ये तुम्हारा नहीं, तुम्हारे मामू का मसला है। वो प्लीज़ तुम घर में किसी को मत बताना। हाथ झाड़ते हुए फिज़ा उठकर खड़ी हुई तो उसके साथ नम्रा भी खड़ी होगी। दोपहर में शर्ट प्रेस करवानी थी ना। अब मैं खाना पकाऊं या तुम्हारी शर्ट प्रेस करूं। रोटी बेलते हुए आराम से इनकार किया। तो मुझे कौन सा दोपहर में मालूम था कि फिज़ा खाला की तरफ जाना है। वो तो अम्मी ने ही सफ़िया खाला की तरफ जाना है। वो तो अम्मी ने ही शाम को बताया। पिछले 15 मिनट से वो शर्ट प्रेस करवाने के लिए उसकी मिन्नतें कर रहा था। वो हनूज इनकारी थी। किचन काउंटर के टेक लगाए उसके दाएं बाजू में खड़ा दिलचस्पी से उसे ही देख रहा था, जो नाक से रोटियां बेलने में मसरूफ़ थी। रोटी बेलते वक्त उसके बालों की शरारती लिटें चेहरे पर झूलने लगी। वैसे नमी लगता है तुम्हें मेरा काम करते हुए अच्छा नहीं लगता। उसके सुबह चेहरे पर नजरें जमाए वो ज़ेरे लब मुस्कुरा कर बोला था। जानता था वो इस बात से वो चिढ़ती है। डायलॉग ऐसे मार रहे हो जैसे नौकरानियां आकर सारा काम करती हों। उसने चलकर सोचा, कहा कुछ नहीं। उसका मूड अच्छा था। चिढ़ती तो वो और भी चिढ़ा देता। सो वो खामोशी से रोटियां बेलती रही। तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। उसने दोबारा अपनी बात दोहराई। मैं काम के बदले काम करती हूँ। तुम मेरा एक काम करो दो तो मैं तुम्हारा काम कर दूंगी। चंद लम्हे सोचने के बाद उसने सानिया से जवाब दिया। रोटियां बनाने में अभी 10 मिनट और लगने थे। इससे पहले उसका किचन से निकलने का कोई इरादा नहीं था और इनकार करके उसका दिल नहीं तोड़ना चाहती थी। सॉरी, मैं समझा नहीं। वो वाकई में नहीं समझा था। मेरे कहने का मतलब है। रुक कर हमर के
चेहरे के तासरात देखे आंखों में उलझन समेटे उसी को देख रहा था। तुम सलाद काट दो, मैं तुम्हारी शर्ट काट दूंगी। नमी ने जल्दी से अपनी बात मुकम्मल करनी चाहिए, मगर क्या? वो इतनी ज़ोर से चीखा कि नमी के हाथ से बेलन छूटकर फर्श पर गिरा। सॉरी, मैं तुम्हारी शर्ट प्रेस कर दूंगी। मासूमियत से आंखें टपकताते हुए अपने जुमले की तस्हीह की। इस ओके रौबदार आवाज़ में कहते हुए रुख मोड़ा गया, मुबादा कहीं वो उसकी मुस्कुराहट ना देख ले। चंद लम्हे सुकूनियत से गुजरे, नमी के रोटी पकाते हुए और हमर के सलाद काटते हुए। वैसे नमी, तुम्हें मर्दों को रुलाने वाली खूबी भी आती है। अमर के ज़ुबान को फिर खुजली हुई कि नकियों से उसके चेहरे को देखा, जो बेतासर चेहरे के साथ रोटियां फैलाकर हॉटपॉट में रख रही थी। तुम रो रहे हो? आखिरी रोटी फैलाकर हॉटपॉट में रखकर बंद किया और उसकी तरफ देखा। बिल्कुल तुम्ही को रुला रही हो। उसे तो देखता पाकर जेब से रुमाल निकालकर झूठ मूठ आंसू साफ करने लगा। उसकी इस हरकत पर नमी की हंसी छूटी। कोई किसी के लिए नहीं रोता अमर, सब अपनी ज़रूरियात के लिए रोते हैं। सरसरी लहजे में कहे उसे जुमले में बहुत दर्द बना था। वो इस पर कुछ जाहिर नहीं करना चाहती थी, इसलिए खामोशी से सिंक का नल खोल कर हाथ धोने लगी। मेरी कोई ज़रूरियात नहीं नमी, बस तुम मुझे हर सांस के साथ ज़रूरी हो। उसके बराबर खड़ा होकर हाथ धोते हुए उसे अपनी मोहब्बत यकीन दिलाया। ये काम वो ज़रूरी समझ कर करता था। शायद प्रेस नहीं करवानी है। नैपकिन से हाथ पोंछते हुए उसने कहा। अमर उसके बाद बदलने पर हंस पड़ा। इरादा बदल गया क्या? नहीं, कौन सी कलर वाली करनी है? जल्दी से बताओ। लेमन कलर वाली और नेवी ब्लू। उसकी पूरी बात सुने बिना वो किचन से बाहर निकल गई। वो जो अपनी तमाम शर्ट्स की कलर करवा कर उसे गुस्सा दिलाना चाहता था। उसके बाद जाते हुए बालों में उंगलियां फेरते हुए हंस पड़ा। अम्मी, 2 बज गए हैं, अमर अभी तक नहीं आया। सादिया आपा ने अपने 1 साला बच्चे को थपते हुए बड़ी अम्मी से पूछा। डाइनिंग टेबल साफ करते हुए नमी ने ज़रा सा मुड़कर वॉल क्लॉक की तरफ देखा, जहाँ 2 बजकर 3 मिनट हो रहे थे। हाँ, आज वो आतिफ वगैरह के साथ कहीं घूमने गया हुआ है, शाम तक आ जाएगा। वैसे मैंने उसे बता दिया है कि रात के खाने पे तुम्हारे ससुराल वाले आ रहे हैं। अच्छा, ये अरीशा और सायरा कहाँ हैं? लंच के बाद से दिखाई नहीं दे रही। इस बार सादिया आपा को अपनी बहनों को भी सताने लगी, जो कि लंच के बाद अपने कमरों में बंद हो गई थी। अपनी तैयारियों में लगी होंगी। अरीशा उस रिश्ते पर है बहुत खुश है। फ़रोज़ को तो पसंद भी बहुत करती ना। बड़ी अम्मी के लहजे में बेटियों के लिए मोहब्बत बोल रही थी, और जिस मोहब्बत से जिक्र कर रही थी। छोटे प्लेटों को उल्टे पलट रखते हुए नमी रुक कर बड़ी अम्मी को देखने लगी। सादिया आपा का सर अपने कंधे से लगाए बालों में उंगलियां फेर रही थी। ये खालस मोहब्बत, ये खुश अखलाक़ी सिर्फ और सिर्फ अपनी बेटियों के लिए थी। मैं भी बहुत खुश हूँ। फ़रोज़ बहुत केयरिंग है, बहुत खुश रखेगा अरीशा को। अच्छा अम्मी, एक बात कहूँ? बड़ी अम्मी जो सामने देख रही थी सरासर गर्दन मोड़कर सादिया को देखने लगी। हाँ कहो बेटा, क्या कह रही हो? अभी मैं सोच रही थी कि रिश्ता मैंने करवाया है, तो आप मुझे क्या देंगी? सूट, सोने का सेट या डायमंड? सादिया आपा ने लाड से बड़ी अम्मी से सवाल किया। सिर्फ और सिर्फ मिठाई का डब्बा, समझी? बकाया चीज़ें अपने मियाँ से लेना। अम्मी आप भी ना। सादिया आप रूठने की अदाकारी करते हुए हंस पड़ी। उसके साथ बड़ी अम्मी भी हंसने लगी। यूं ही हंसते हुए उनकी निगाह निमरा पर पड़ी और उनके माथे पर फ़ौरन बल पड़ गए। नमी हसरत भरी नज़रों से ये नज़ारा देखकर अपने महरूम वालिदैन को याद कर रही थी। अगर मेरी अम्मी ज़िंदा होती तो वो भी मेरी खुशियों पर इसी तरह खुश होते, मेरी तकलीफ़ों पर रोते। काश मेरे वालिदैन ज़िंदा होते। उसका दिल एकदम से गमगीन हो गया। मेज़ पर दोनों हाथों रखे उसकी नज़रें इन दोनों पर जमी थी। नमी, बड़ी अम्मी ने इतनी सी ही तेज़ आवाज़ से उसे चीखकर पुकारा कि वो अपनी जगह से उछल पड़ी। कुछ देर पहले का शायद अमेज़ लहजा तलख न जाने कहाँ गायब हो गया। उसकी जगह खुश्क और रुखे रवैये ने ले ली। अगर रात का डिनर वक़्त पर तैयार ना हुआ या किसी डिश में कमी पेशी हुई, तो फिर मैं तुम्हें बताऊंगी कि छुप छुप कर बातें सुनने की सज़ा क्या होती है। चबा चबा कर लफ्ज़ अदा करने के बाद सादिया आपा से दोबारा अपनी बातों में मसरूफ़ हो गई। नमी अपनी जगह पर सहम सी गई। इनसे कुछ बैद ना था। अपनी खुशी के लिए वो लोगों का खून चूस लेती थी। छोटी प्लेटों को खामोशी से लाकर पहले से सिंक में मौजूद गंदे बर्तनों के ढेर में रखा। खुद वहीं स्लैब से टेक लगाकर खड़ी हो गई। सादिया आपा का देवर फ़रोज़ और अरीशा एक दूसरे को पसंद करते थे। दोनों खानदानों को भी इस रिश्ते पर कोई एतराज़ न था। इस रिश्ते के सिलसिले में कुछ फॉर्मेलिटी पूरी करने के बाद सादिया आपा के ससुराल वाले आने वाले थे। बड़ी अम्मी उसे सुबह जगाकर घर की सफाई पर लगा दिया था। डाइनिंग हॉल की तफसीली सफाई करवाई, किचन के कवर्स, पर्दे वगैरह तक तब्दील करवाए।
पर वो नमी खुशी खुशी काम पर लग गई क्योंकि आज मामू और मामानी आने वाले थे। ये खुशी उसके लिए बहुत बड़ी थी। बड़े अब्बू के इंतकाल के बाद मामू यहाँ नहीं आए थे। दोपहर के खाने पर उसका दिल चाहा खूब इत्मीनान करे, बड़ी अम्मी से पूछे, पर उन्होंने दुरुस्ती से इस बात काट दी, कोई ज़रूरत नहीं है इतना फैलावा करने की। सब दाल चावल बना लो, फ्रिज में मछली होगी उसे फ्राई कर लो। रात के खाने पर वैसे ही तुम्हें बहुत इत्मीनान करना पड़ेगा। बड़ी अम्मी के मना करने के बाद उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि वह कोई और इंतज़ाम करे। फिर भी उसने कबाब के मसाले तैयार करके फ्रिज में रखा, कौरमा बनाया, चिकन फ्राई करके चिकन में मसाला लगाया, आटा गूंद के फ्रिज में रखा, रायता बनाने के लिए सलाद काटने लगेगा। दोपहर खाने पर मामू मामानी आ गए तो उन्हें फाइनल टच देकर टेबल पर लगा देगी। और अब 2:30 बज रहे थे, मामू नहीं आए थे। ऊपर से बड़ी अम्मी की बातें चंद घंटे कबल हो। जिस जोश और खुशी से उसने तमाम काम निपटाए थे, इस पर मायूसी और थकन हावी होने लगी थी। जरा सा रुख मोड़ कर बर्तनों के ढेर को देखा, दिल एकदम से हर चीज़ से चाट हो गया था। अगर मामू नहीं आए तो सोचे मायूस कौन होने लगी, तो साथ साथ थकन भी बढ़ने लगी और थकन सर दर्द में तब्दील हो गई। अब उसमें कुछ भी करने की हिम्मत नहीं थी। वह मुश्किल अपने लिए एक कप चाय बनाई, साथ में पेन किलर ली, कुर्सी खींच वही बैठ गई, हाथों पर का तकिया बनाकर टेबल पर रखा और इस पर सटका दिया। इज़्तिराब ज़दा वजूद पर सुकून होने लगा। थकन की जगह राहत ने ले ली क्योंकि उसे नींद आने लगी थी। देखो बेटा, आपके मामू घूम फिर के आ गए हैं। बहन से मिलना अच्छा नहीं लगता, इसलिए उन्होंने घर छोड़ दिया। अमर जो अभी भी कमरे में दाखिल हुआ था, उसके सलाम के जवाब में सदियापा ने अपने 1 साल बेटे के हाथों को पकड़कर बेड पर खड़ा करके हमर की तरफ इशारा किया था। अरे भांजे, आपकी मम्मा को शिकायत करने की आदत है। वसी के फूले फूले गालों को चूमता उसके बराबर बेड पर बैठ गया। इस वक्त उनकी महफिल अरीशा के कमरे में जमी हुई थी। अच्छा, मुझे शिकायत करने की आदत है, ये बताओ, परसों मैंने तुम्हें मिलने के लिए बुलाया था, आए क्यों नहीं थे? इस बार वो सच में नाराज़ हो गई थी। उफ आफा, इसमें इतना नाराज़ होने वाली क्या बात है? मैंने सोचा आप आएंगी तो मुलाकात हो जाएगी। हाँ बिल्कुल, हर वीकेंड पर मैं ही आकर तुमसे मिलूं। तुम लोग मेरी तरफ बिल्कुल भी नहीं मत आना। उनकी भी नाराज़गी बजाती। वो जब भी हमर को बुलाती वो कोई ना कोई बहाना करके हमेशा टाल दे जाता था। अम्मी, आप देख रही हैं मैं तपीती हुई गर्मी में बाहर से आया हूँ। ये तौफीक नहीं हुई कि एक गिलास पानी पूछ ले। शिकायतों का भंडारा खोलकर बैठ गई है। हमें बड़ी अम्मी से शिकायत करके आराम से बेड पर नींद दराज हो गया। बड़ी अम्मी जो भाई बहन की नोकझोंक सुनकर मुस्कुरा रही थी, एकदम से अलर्ट हो गई। अरीशा को घर का गुरका, अरीशा जाओ भाई के लिए एक गिलास ठंडा शिकंजी बना लाओ। अम्मी अम्मी नमी से कह दो। वो सोफे पर बैठी अपने नाखूनों पर नेल्स आर्ट बना रही थी। बेतारी से गोया हुई, यहाँ से चीख कर नमी को बुलाते से बेहतर है तुम खुद चली जाओ। अरीशा का कमरा किचन से ज़रा हट कर था। भाई से आओ तो अरीशा का कमरा पहले पड़ता और किचन ज़रा अंदर था। अम्मी, रहने दें, अरीशा को मेरा काम करते हुए अच्छा नहीं लगता। अरीशा को सिर्फ 1 मिनट। भाई नेल पॉलिश की शीशी नाजुक कांच के मेज़ पर पटकने के अंदाज में रखते खड़ी हो गई। आप ना ये धमकी सिर्फ नमी को दिया करें, मुझे नहीं। अनगश से अपनी तरफ इशारा किया। मैं किसी का कोई काम नहीं, बल्कि मुझे तो सिरे से कोई काम करना ही पसंद नहीं, समझे आप? पैर पकड़ती हुई वो कमरे से बाहर निकल गई। इतनी बड़ी हो गई मगर अक्ल नहीं आया इस लड़की को। बड़ी अम्मी ने हंसकर कमरे में फैले तनाव को कम करना चाहा। अम्मी अम्मी, आप प्लीज़ बाहर आएँ। अरीशा बाहर से बड़ी अम्मी को बाहर से पुकारने लगी। अम्मी आप जाएँ, इससे शरबतों का समुंदर अकेले नहीं उठाया जा रहा होगा। सादिया आपा वसी को गोद में लटाकर थपकते हुए बड़ी अम्मी को बाहर की तरफ इशारा किया। ये लड़की भीना बड़बड़ाते हुए कमरे से बाहर निकल गई। तुम्हें क्या हुआ है? आपा ने अमर के आंखों से बाजू हटाकर पूछा। कुछ नहीं, वो लेटे से उठ बैठा। आप बताएं, आपके इख्तियार साहब का क्या हाल है? उसने बख्तावर को बेख्तियार करके पूछा। शाम को आएगा तो बाख्तियार मिल लेना, उन्होंने हंसते हुए दूबदू जवाब दिया। वसी को लेटाकर उसके ऊपर चादर डालने लगी जब भी किचन से शोर बुलंद हुआ। ये अम्मी किसको डांट रही हैं? घर में तो कोई है भी नहीं। अल्लाह, कहीं नमी तो नहीं? वो घबरा कर भाई की तरफ लपकी। अमर भी छलांग बेड से उतरा। ये लड़की भी ना, बड़ी अम्मी बड़बड़ाते हुए कमरे से बाहर निकली। सामने अलीशा खड़ी हुई थी। तुम्हें एक गिलास शरबत लाने ते हुए इतनी तकलीफ क्यों हो रही है? अमर क्या सोचेगा? भाई क्या सोचेगा? मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप मेरे साथ आए, कुछ दिखाना है। वो बड़ी अम्मी का बाजू पकड़कर किचन की तरफ चल दी। उसे देखते ये कितने आराम से खाना बना रही है। आज मेहमानों के सामने आपकी इज्जत का जनाजा निकालने में कोई कसर नहीं छोड़ी। अलीशा ने किचन टेबल पर सर रखे सोती नमी की तरफ इशारा करके तंज किया था।
बड़ी अम्मी ने तो तन बदन में उसे सोता देख कर आग लग गई। तन फन करती हुई टेबल तक आई और झटके से उसका सर पकड़कर सीधा किया। और रात भर पहरे दे रही थी क्या जो इस वक्त सो रही हो? गहरी नींद से झटके से सर उठाए जाने से आंखों के सामने अंधेरा छा गया था। दिल अलग धक धक करने लगा था। चकराते सर को दोनों हाथों से थामते वो बड़ी अम्मी और ईशा का चेहरा देख रही थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि दोनों उसे गुस्से से क्यों देख रही हैं। क्या हुआ बड़ी अम्मी? इन दोनों की घुड़ियों से बेपरवाह होकर साहित्य आवाज़ में पूछा गया। गलती करके बाद मासूमियत दिखाए आप ही के हथिक से सर पर चढ़ा रखा है। खींच कर दो थप्पड़ दें, दिमाग अभी से दुरुस्त हो जाएगा। आरिशा बड़ी अम्मी को गुस्सा दिलाने लगी और यकदम से उसके अंदर चुभी गांव की जाहिल जालम सफाक औरत बाहर आई। खींच कर एक थप्पड़ बाएं रुखसार पर मारा। अंदर आते सादिया और आपा और हमर शिद्दत रह गए। क्या हुआ बड़ी अम्मी पूछते हुए? शर्म नहीं आती? ये बर्तन तो आके तुम्हारा बाप धुल जाएगा। एक मिनट अम्मी, हुआ क्या है? अगर आप इस तरह नमी को क्यों डांट रही हैं? हमर तरफ के आगे हुआ था। सादिया आपा जाकर नमी को पूछने लगी जो बाएं हाथ गाल पर रखे दाएं हाथ से सर पकड़े बैठी थी। तुम चुप रहो हमर, यह तुम्हारा मसला नहीं है। रात को मेहमान आने वाले हैं और अभी तक बर्तन नहीं धुले गए। अगर खाना नहीं पकाना था तो बता देती, मैं कुछ और इंतजाम कर लेती, मगर इसे तो सबके सामने हमारी बेइज्जती करवाना पसंद है। बड़ी अम्मी तेज आवाज़ में डांटने लगी। अम्मी, इतना बड़ा इशू नहीं है कि आप उसे थप्पड़ मार दें। खाना होटल से भी आ सकता है। अमन अम्मी से बड़ी माँ को और अम्मी को समझाने की कोशिश कर रहा था। अगर होटल से ही खाना लाना होता तो घर पर बुलाने की क्या तक तुक ले जाकर किसी होटल पर डिनर करवा देते। अरीशा तनकर बोली थी, तुम्हें इतनी तकलीफ हो रही है तो खुद खाना बना लो। छोटी नहीं हो तुम, नमी की ही उम्र की हो। पर अमन ने ईशा को झाड़ कर रख दिया था। एक मिनट, सारिया आपा ने टेबल बजाया। तुम लोग बाद में लड़ना, अगर पहले इसकी भी कोई सुन ले। बताओ नमी, तुम क्यों सोई थी? सारिया आपा, सच्ची मेरा सर बहुत दर्द कर रहा था। मैं चाय के साथ पेन किलर ली थी। सिर्फ 2 मिनट बैठ कर रिलैक्स होना चाहती थी। पता ही नहीं चला कब आँख लग गई। कसम से आपा, मैं जानकर नहीं सोई थी। ओके, तुम कसम मत उठाओ। लो ये पानी पी लो। सारिया आपा आदतन मजाजन दोनों को की बहुत अच्छी थी। ओहो, सर दर्द कर रहा था। बड़ी अम्मी ने नहुस से सजड़ का सा मुँह कर है। जैसे माँ मकार थी वैसे ही ये खुद भी मकार है। बड़ी अम्मी प्लीज़ मेरी अम्मी को ऐसा मत कहे। उस तरफ को उनके सामने दोनों हाथ जोड़ दिए। थप्पड़ खाकर जो आंसू नहीं निकले थे वो इस बात से निकल पड़े। नमी को सिसक रोता देखा अमर को लगा किसी ने उसका दिल मरोड़ डाला हो। वो फ़ौरन किचन से बाहर निकल गया। थोड़ी देर और रुकता तो उसका बड़ी अम्मी से झगड़ा हो जाता। क्यों ना कहूँ कुछ, खुद तो मर गई और तुम्हें हमारे सरों पर मुसल्लत कर गई। अम्मी प्लीज़ इतने सख्त जुमलों का इस्तेमाल ना करें। ये भी इंसानियत थक जाती होगी। सुबह से अकेली लगी हुई है। तब तक आपने माशाल्लाह नहीं कहा। ज़रा सी सो गई तो आपने पूरा घर सर पर उठा लिया। अम्मी आप भी हद करती हैं। बड़ी अम्मी की बातों ने सादिया आपा को भी गुस्सा दिला दिया। निम्रा खामोशी से सर झुकाए बैठी थी। अब रो नहीं रही थी, बस शब्द से आंखें सुर्ख हो रही थी। अम्मी, किसी और का गुस्सा नहीं निकाल रही हूँ। मुझे तो इसकी शक्ल देखते ही गुस्सा आ जाता है। देख नहीं रही हो अभी तक लीड बनी बैठी है। बड़ी अम्मी ने इशारा करते नमी जल्दी से खड़ी हो गई। और हाँ, कान खोल कर मेन्यू सुन लो। बिरयानी, मटर कीमा, दाल गोश्त, कबाब, चिकन फ्राई, कौरमा, रोटी और मीठे में शीरखुरमा और रबड़ी बना लेना। याद से समझी? उंगली उठाकर बांध दी। अगर ये एक भी डिश कमी हुई या खाना अच्छा नहीं बना तो तुम्हारा वो असर करूँगी कि तुम क़यामत तक याद करोगी। अभी मैं बख्तियार को कॉल करके मना कर देती हूँ। मैं नहीं चाहती वो लोग ऐसा खाना खाएं जो किसी के आंसुओं से तैयार किया गया हो। हद है, टाइम है नहीं। और मेन्यू देखो। सादिया आपा को बड़ी अम्मी के दिमाग पर अफसोस हुआ था। आपा प्लीज़, आप मना ना करें। नमी, तुम सिर्फ बिरयानी और रोटी बना लो। को वो चिकन फ्राई का मसाला तैयार करके फ्रिज में रखा है, मैं फ्राई कर लूँगी। वगैरह जो चीज़ें तो हम होटल से मंगवा लेते। अरीशा सादिया आपा के मना करने के खौफ से खुद ही सारा प्रोग्राम सेट करके ताई चाही। जब मेरी बात माननी ही नहीं तो मुझसे मशवरा भी मत करो। तुम जाकर उसके बर्तन धो। नमी को सिंक की तरफ जोर से धक्का दिया कि स्लैब का कोना उसकी रान में लगा। वो कराकर रह गई। वो आंखें बंद किए टटोल कर बर्तन धो रही थी। नम नम गरम गरम आंसू गालों को भिगो रहे थे। इस वक्त अम्मी अब्बू उसे बहुत याद आ रहे थे। उन्हें याद करके वो रो रही थी। जब भी उसके जहन में झुमका हुआ बेख्तियार उसे अपनी अम्मी की एक बात याद आई। जब वो छोटी थी तो बड़ी अम्मी ने उसकी अम्मी से झगड़ा किया था। बहुत बुरा भला कहा, बेहिसाब गालियाँ दी। अम्मी हर चीज़ से बेनियाज बैठी आराम से सब्जियाँ काट रही थी। उसे बहुत ज़ोर से गुस्सा आया। उसने जाकर अम्मी के हाथ से सब्जी की टोकरी छीन ली। अम्मी, आपको बुरा नहीं लग रहा? बड़ी अम्मी, आपको इतनी गलीज़ गालियाँ से नवाज दी है, मुझे कुछ सुनाई नहीं
مجھے کچھ سنا ہی نہیں تو برا کہاں سے لگے گا۔ امی نے آرام سے دوبارہ اس کے کان سے ٹوکری لے لی۔ وہ حیرت سے کچھ دیکھ کھڑی ان کا منہ دیکھتی رہی۔ آئی کانٹ بلیو دس امی، وہ چیخ چیخ کر ان کو گالیاں دے رہی ہیں، آپ کو گالیاں دے رہی ہیں، پورا محلہ سن رہا ہے، اور آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ کو کچھ سنائی نہیں دے رہا۔ ناممکن امی، ناممکن۔ نمرہ کی حیرت کم ہی نہیں ہو رہی تھی۔ ناممکن کچھ بھی نہیں ہوتا بیٹا، ہوتا ہے۔ تم کیا چاہتی ہو میں بھی چیخ چیخ کر ان کو گالیاں دوں؟ پھر مجھ میں اور ان میں کیا فرق رہ جائے گا؟ امی میں فرق کی بات نہیں کر رہی، میں ان گالیوں سے ہونے والی تکلیف کی بات کر رہی ہوں۔ نمرہ اپنی بات پر مصر تھی۔ تکلیف کوئی نہیں دیکھتا بیٹا، سب فرق دیکھتے ہیں، جیسے ہم ویڈیو غریبی میں فرق، ظالم اور مظلوم میں فرق، اچھے و برے میں فرق، ہر چیز میں فرق۔ تبھی تو اللہ نے جنت اور دوزخ بنایا۔ تکلیف چاہے جسمانی ہو یا روحانی، اس کی شفا اللہ کی کتاب میں ہے۔ میرا مطلب ہے تکلیف دہ حالات میں اللہ کو یاد کرنا چاہیے، ہر تکلیف و درد ختم ہو جاتی ہے۔ وہ آنکھیں بند کیے ٹٹول ٹٹول کر برتن دھو رہی تھی، کپکپاتے لبوں پر دعائیں جاری تھیں۔ دروازے پر کھڑی سعدیہ آپا کا دل دکھ سے بھر گیا۔ کیا آنکھیں بند کر لینے سے حقیقت بدل جاتی ہے؟ خاموشی سے چلتی ہوئی وہ اس کے پاس آئے اور وہ دھیرے سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ یکدم سے وہ چونک کر پلٹی۔ سعدیہ آپا، کوئی کام تھا کیا؟ تمہارے ماموں ممانی آئے ہیں، آ کے مل لو، کب سے تمہارا پوچھ رہی ہیں۔ آپ چلیں، میں برتن دھو کر آتی ہوں۔ وہ سنک کا نل کھول کر برتن دھونے لگی۔ کچھ دیر پہلے ان کے آنے کی خوشی اور گوشت ختم ہو چکا تھا، ہر چیز نارمل ہو گئی تھی۔ السلام علیکم۔ اس نے ڈائننگ روم کے دروازے پر کھڑے ہو کر سلام کیا اور ایک تاریانہ نگاہ موجود نفوس پر ڈالی۔ بڑے صوفے پر ماموں ممانی بیٹھے تھے، ممانی کی دائیں طرف سنگل صوفے پر گردن اکڑائے بڑی امی بیٹھی ہاتھ میں پہنے کڑے سے کھیل رہی تھیں، اور سامنے کوچ پر سعدیہ آپا بیٹھی ہوئی تھی۔ وعلیکم السلام، کیسا ہے میرا بچہ؟ ممانی نے گلے لگا کر پیار شانی چومی اور یکدم سے چونک سی گئی۔ متواتر آنکھیں اور مظلوم چہرہ، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نمی؟ اتنا چہرہ کیوں اترا ہوا ہے؟ ماموں نے فکر مندی سے اس کی پیشانی کو چھوا۔ ممانی بھی اس کی طرف دیکھنے لگی، وہ ان دونوں کے درمیان بیٹھی ہوئی تھی۔ یکدم سے گھبرا گئی وہ میں آپ لوگوں کا انتظار کرتے کرتے کچن ٹیبل پر ہاتھوں کا تکیہ بنا کر سو گئی تھی۔ یہ دیکھتے گالوں پر انگلیوں کے نشان بھی آ گئے ہیں۔ اس نے بایاں رخسار آگے کر کے دکھایا۔ ابھی سعدیہ آپا نے جا کر مجھے جگا کے بتایا کہ آپ لوگ آ گئے ہیں نا آپا؟ سچ ہی وہ جھوٹ کی آمیزش کر کے اس نے یقین دلانے کے لیے سعدیہ آپا کی طرف دیکھا۔ انہوں نے سر ہلا کر اس کی باتوں کی تصدیق کر دی۔ ہاں، یہ سچ میں سو رہی تھی۔ اچھا بیٹا، میں تو سمجھا کہ تمہاری طبیعت خراب ہے۔ ماموں اس کا سر کندھے سے لگا گیا اور وہ اندر تک پرسکون ہو گئی۔ فضا نے تمہیں کچھ بتایا تھا؟ اس نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا۔ میں نے رات کو ہی تمہاری پیکنگ کر لی ہے، بس ڈر اس بات کا ہے کہ پتہ نہیں بڑی امی اجازت دیں گی بھی یا نہیں۔ تمہاری بڑی امی کی اجازت کی ایسی کی تیسی، ابھی تم ان کی بہو نہیں ہو جو اتنا ڈرتی ہو۔ ابھی صرف تمہارا نکاح ہوا ہے، میں آج اس کے لیے آیا ہوں، دیکھتا ہوں کیسے بہانہ بناتی ہے۔ ویسے عطیہ اور ہمر دکھائی نہیں دے رہے، بھابھی میکے گئی ہے اور ہمر شاید باہر گئے ہیں۔ اچھا، اب تم جا کر تیار ہو جاؤ، 10 منٹ میں ہم یہاں سے نکلنے والے ہیں۔ وہ مسکرا کر تیار ہونے چلی گئی۔ ایک ماموں ہی تھے جن کے روب دار شخصیت کے سامنے بڑی امی کی اکڑی گردن میں خم آ جاتا تھا۔ نمرہ کے دادا مجید امجد کے 2 شادیاں کی تھی، پہلی بیوی ولایت بیگم سے انہوں نے ارینج میرج کی تھی۔ وہ جاہل اور تیز مزاج کی تھی، مگر خاندانی مجبوریوں کی بنا پر شادی کرنی پڑی۔ پہلی بیوی سے ان کے 2 بچے، بیٹی ماہرہ اور بیٹا معیز تھے۔ دوسری بیوی ناہید ان کے دوست کی بہن تھی اور ان کی محبت بھی۔ ناہید سے شادی کر کے وہ مستقل نقلوں میں سیٹل ہونا چاہتے تھے۔ وجہ یہ تھی کہ جب ولایت بیگم کو ان کی دوسری شادی کے بارے میں پتہ چلا تو انہوں نے خوب ہنگامہ کیا، پورے خاندان کو اکٹھا کر لیا اور مجیب کو مجبور کرنے لگے کہ ناہید کو طلاق دے، مگر مجیب نے ڈائریکٹ یہ بات کہہ کے بات ہی ختم کر دی کہ میں ولایت کو چھوڑ سکتا ہوں مگر ناہید کو نہیں۔ اس بات سے ولایت بیگم کا سارا تنتنا نکل گیا، وہ جان گئی کہ وہ کچھ بھی کر لے مجید اسے نہیں چھوڑے گا۔ انہوں نے مجیب سے معافی مانگ کر فوراً فیصلہ بدل لیا۔ وہ جاہل ضرور تھے مگر موقع محل کا استعمال کرنا خوب آتا تھا۔ انہوں نے پھر کبھی ناہید کو چھوڑنے کا تقاضا نہیں کیا۔ بس مجیب کو اس بات سے مجبور کرنے لگیں کہ اسے بھی ناہید کے پاس نقلوں میں لے کر رہیں۔ ولایت بیگم کے مزاج کے پیش نظر انہیں ناہید کے ساتھ نہیں رکھنا چاہیے تھا، لیکن وہ پھر بھی اپنے نام کے ایک تھے۔ سب کے سامنے ایسے رو رو کر اپنی محبت و وفاداری کا یقین دلانے لگے کہ پورے خاندان انہی کے ساتھ ہو گئی۔ دباؤ بڑھنے لگا تو مجبوراً وہ ولایت بیگم کو بھی نخلوں لے گئے۔ ان کے نخلوں آنے کے 1 ہفتہ بعد ناہید کو بیٹا پیدا ہوا۔ 16 مہینے تک
ولیعت نے ناہید کا اتنا خیال رکھا کہ مجیب کو بھی اس کی وفاداری پر یقین آ گیا، مگر اعجاز کے 1.5 مہینے ہوتے ہی وہ ناہید کو جسمانی اور روحانی تکلیف دینے لگی، ایسے ایسے طعنے دینے لگی کہ بندہ اپنا ہوش کھو دیا ہوئے سب وہ مجید کی غیر موجودگی میں کرتے۔ مشن یہ تھا کہ ناہید خود ہی مجیب کو چھوڑ کر چلی جائے، مگر پتہ نہیں ناہید میں صبر زیادہ تھا یا مجیب سے محبت زیادہ تھی، وہ ہر تکلیف پر اس سے زیادہ مضبوطی سے کھڑی رہے۔ وہ نہ ہی کبھی مجیب سے ولیعت بیگم کے رویے کی شکایت کی۔ ایسے ہی وقت بدلتا گیا، بچے بڑے ہو گئے، ان کی شادیاں کرنے کی عمر آ چکی تھی۔ ولیعت بیگم اپنی بھتیجی صبیحہ کی شادی ناہید کے بیٹے اعجاز سے کرنا چاہتی تھی۔ ناہید میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ ولیعت بیگم کے سامنے اس رشتے سے انکار کرتی، کیونکہ ان کا مزاج اتنا کڑوا تھا کہ پیار سے بولتے بھی تو محسوس ہوتا غصے میں بول رہی ہے۔ ناہید ایک دم سے پریشان ہو گئی، بیٹے کی پوری زندگی کا سوال تھا۔ صبیحہ نے کئی بار خاندانی تقریبات میں مل چکی تھی، وہ عادتاً مزاجاً پوری کی پوری اپنی پھوپھو پر گئی تھی، اس لیے اپنے بیٹے کے لیے ایسی بہو نہیں دے جاتی تھی۔ جب ولیعت بیگم کسی کام سے گاؤں گئی تو ناہید نے چپکے سے مجیب کی رضامندی کے ساتھ اپنی بھانجی سحرش سے نکاح کروا دیا۔ ولیعت کو پتہ چلا تو انہوں نے خوب ہنگامہ کیا۔ ایک ہفتے تک مجیب سے اس بات کے لیے لڑتی رہی، ناہید سے کچھ کہنا ہی بیکار تھا، چاہے جتنی مرضی گالیاں دے لو، جواب میں اس نے خاموشی رہنا تھا۔ یہ خاموشی کسی تھپڑ سے کام نہیں ہوتی تھی۔ جھگڑے کا خاتمہ اس بات پر ہوا کہ معیز اور صبیحہ کی شادی کر دی جائے۔ اس فیصلے پر بھی ولیعت کا غصہ کم نہیں ہو رہا تھا، کیونکہ بہت سی چالیں بھی جو الٹی پڑ گئی تھیں۔ وقت اور آگے بڑھ گیا تھا، معیز اور صبیحہ کے آنگن میں 4 بچوں نے جنم لیا: سعدیہ، حمر، عریشہ اور سائرہ۔ معیز اور صبیحہ کے آنگن میں 4 بچوں نے جنم لیا: سعدیہ، حمر، عریشہ اور سائرہ۔ اعجاز اور سحرش کے آنگن میں 2 پھول کھلے: بیٹا جاوید اور بیٹی نمرہ۔ پھر دادا جان کو نہ جانے کیا سوجا کہ انہوں نے 5 سالہ حمر کا نکاح 2.5 سال کی نمرہ سے کروا دیا۔ اس نکاح پر گھر کے مردوں کے علاوہ سب ناخوش تھے۔ اس کے ایک کے بعد دیگرے بڑی دادی، چھوٹی دادی، تینوں جن کا انتقال ہو گیا۔ جب جاوید 13 سال اور نمرہ 9 سال کی تھی تو اعجاز ایک ٹریفک حادثے میں چل بسا۔ یہ صدمہ اتنا بڑا تھا کہ سحرش چارپائی سے جا لگی۔ بچوں کو دیکھ کر وہ زندہ رہنے کا تو کوشش کرتے، مگر اعجاز کی یادیں اور زمانے کی باتیں ان کے اندر موت کی آرزو پیدا کر دیتے۔ وہ خود زندگی اور موت کے درمیان معلق ہو چکی تھی، اسے کھینچا تانی میں بالآخر موت کی جیت ہو گئی۔ اعجاز کی موت کے 2 سال بعد وہ بھی بچوں کو تنہا چھوڑ کر اپنے وہ خود زندگی اور موت کے درمیان معلق ہو چکی تھی، اس نے کھینچا تانی میں بالآخر موت کی جیت ہو گئی۔ اعجاز کی موت کے 2 سال بعد وہ بھی بچوں کو تنہا چھوڑ کر اپنے مالک حقیقی سے جا ملی۔ جاوید اور نمرہ کا پری دنیا میں کوئی نہ رہا تو معیز بڑے ابو نے انہیں اپنی سرپرستی میں لے لیا۔ صبیحہ پر بھروسہ نہ کر کے وہ خود ہی ان کا خیال رکھتے۔ سحرش کے انتقال کے 7 سال بعد صبیحہ نے جاوید کی شادی اپنی چھوٹی بہن سے کر دی۔ اس شادی کے 6 مہینے بعد بڑے ابو کا بھی انتقال ہو گیا۔ جب تک وہ زندہ تھے دونوں کا اپنے بچوں سے بڑھ کر خیال رکھتے، اب ان کی بڑی امی ہی سب کچھ تھیں۔ جاوید بھائی کو بھی کمپنی کی طرف سے 3 سال کے لیے امریکہ جانا پڑ گیا، اور نمی کو لگا کہ وہ سب کے ساتھ تخلصستان کے سیر کے لیے نکلی ہو، مگر ایک ایک کر کے سب ساتھ چھوڑ چلے گئے، اور انہیں تراشنے کے چکر میں تپتے ہوئے سیگرستان میں آ پہنچی تھی، جنہیں اندیکھی آگ ہی آگ ہو جو انسان کے روح کو جھلسا دے مگر ظاہر ویسا ہی بنا رہے۔ بڑی امی بالکل ویسی ہی تھی، قتل کر دیتے لیکن خون کا ایک قطرہ بھی نہیں نکالتا، بندوبست پر تڑپتا ہی رہے۔ سب اپنے تھے، اتنا اپنے کہ ان کے علاوہ دنیا میں کوئی رشتہ ہی نہیں بچا۔ پھر شکایت کرتے تو کس سے کرے، زندگی تو انہی لوگوں کے ساتھ گزارنی تھی، چاہے ان کی دی گئی تکلیف کو ہر ایک کو بتا کر ہمدردی بٹورے یا پھر ہر تکلیف کو اپنے اندر اتار کر خاموشی اختیار کر لے۔ صبیحہ کیا کہہ رہی تھی بیٹا؟ کافی کا مگ پکڑاتے ہوئے ممانی نے پوچھا۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد سب لانج میں بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے۔ ممانی سب کے لیے کافی بنانے کے لیے اٹھ کر کچن کی طرف جانے لگی تو بڑی امی کا فون آیا۔ پوچھ رہی تھی کہ واپس کب آؤ گی۔ کافی کے مگ پر انگلیاں پھیرتے ہوئے اس نے جواب دیا، تو تم نے کیا کہا؟ میں نے کچھ نہیں کہا، وہ خود ہی کہہ رہی تھی کہ میری طبیعت آج کل ٹھیک نہیں رہتی، تم جلدی واپس آنے کی کوشش کرو۔ اس عورت کے نخرے
ममानी एकदम से गुस्से में आ गई। कल अलीज़े की मंगनी में हशाश पिशाश शिरकत की थी और आज मरने की खबर आने लगी। नमी, एक बेटा एक बात बताओ, ये सबिया तुम्हारे साथ कोई कोई ज्यादती तो नहीं कर रही? असल में जब से मोइस का इंतकाल हुआ है तुम कुछ चुप चुप सी रहने लगी हो। ऐसे में दिल में हौल उठता है कि उसका रवैया तुम्हारे साथ ठीक है ना? नानी उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए बहुत फिक्र नानी उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए बहुत फिक्रमंदी लग रही थी। कुछ सैरिश के इंतकाल के बाद वहमी से हो गई थी। नहीं नानी, ऐसी कोई बात नहीं है। उसने मोहब्बत से नानी के हाथों पर बोसा दिया। आप बेफिक्र, ये आपको कुछ नहीं बताएगी अम्मा। मामू उसकी बात काट कर गोया हुआ, उसके चेहरे पर बला की संजीदगी थी। जिस दिन हम उसे लेने गए थे, मामू की नमी की आंख ने नमी की तरफ चढ़ किया। इस दिन रोई थी, पूछने पर बहाना बना दिया और मुझे उसी दिन अंदाज़ा हो गया कि सैरिश की तरह ये भी सबिया से डरने लगी है। मामू, आपको गलत फहमी हो गई है। रो नहीं रही थी, मैं तो सो रही थी, उसने धीमे लहजे में नजरें झुकाए कहा था। का सफाई दी थी। नमी, मैं इस दुनिया में आधे से ज़्यादा ज़िंदगी गुजार चुका हूँ। क्या मैं रोई हुई और सोई हुई आंखों में फ़र्क नहीं पड़ सकता? सच सच बताओ, उस दिन क्या हुआ था? मामू सच्चाई जानने पर मुंझर थे। बड़ी अम्मी ने डांटा था इसलिए रो रही थी। इतने असरार पर भी आधा सच बताया। तुम इतनी बुज़दिल कब से हो गई नमी कि तुम्हारा सी डांट पे इतना ज़्यादा रोने लगो? मामू का लहजा आम सा था। काफ़ी के मग को लबों से लगाई नमी नजरें नजरें नमी के चेहरे पर जमी थी और नजरें इतनी गहरी थी कि नमी को रोना आ गया। नानी, मैं इस घर में अपने दिल की बात किसी से नहीं कर सकती, ताकि फिजा से भी नहीं। वो सब बातें जाकर अपनी अम्मी को बता देती है। जब मैं किसी से कोई बात नहीं कर सकती तो रो लेती हूँ। आप बताओ दादी नानी, क्या मैं गलत करती हूँ? उसने रोते हुए अपनी बात मुकम्मल की। थप्पड़ का जिक्र मामू से नहीं करना चाहती थी। अम्मी अब्बू और बड़े अब्बू के इंतकाल के बाद यही चंद कीमती रिश्ते बचे थे। वो इन रिश्तों को खोना नहीं चाहती थी। जानती थी मामू इससे बहुत मोहब्बत करते हैं, मगर उनके सामने बड़ी अम्मी की बुराई नहीं कर सकती थी। बड़ी अम्मी उसी की माँ की भी माँ थी। सास भी मामू मामू से भी करीब तरीन का रिश्ता था उनका, और करीब के रिश्ते हमदर्दियों के लिए पामाल नहीं किए जाते। रहना तो उसे बड़ी अम्मी के साथ ही था। फिर मामू से शिकायत करने का क्या फ़ायदा? वो उससे से हमदर्दी करते समझते और बड़ी अम्मी पर गुस्सा करते। इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते थे। अच्छा करती हूँ दिल की बात किसी से कि शर्मिंदा होने से बेहतर है कि रो लिया करो। रोने से भी दिल का बोझ हल्के हो जाते हैं। वरना सच तो ये है कि बेटा, हम किसी के सामने अपने दिल का बोझ हल्का नहीं करते हैं, बल्कि उसकी नज़रों में अपनी ज़ात को हल्का कर देते हैं। नानी ने बैठे बैठे नमी को गले से लगाकर अपना उसका पुश्त सुलझाने लगी और नमी की सिसकियों में इजाफा हो गया। रोती नहीं बेटा, ममानी उसके दाएं सिमट बैठी, उसकी बालों में उंगलियां फेरने लगी। कल मैं अपनी बेटी को शॉपिंग करवाऊंगी और हम खूब सारी शॉपिंग करेंगे। चलोगी ना मेरे साथ? ममानी उसे पिहलाने की कोशिश करने लगी। है काश ममानी को समझता, ताकि दुखी दिल पर बहलावे कहाँ असर करते हैं, उल्टाइए और रुलाते हैं। लगता है तुम्हारा आने का दिल नहीं कर रहा था जो इतना रो रही थी। का को मेन रोड पर लाते हुए उसने सिरे लब उस मुस्कुराकर उसे चिढ़ा। तो क्या करूँ नानी, मुझे लिपटा कर रोने लगी तो मुझे भी रोना आ गया। उसकी आवाज़ में उदासियाँ घुली हुई थी, शायद रोने का असर था। नमी, आइसक्रीम खाओगी? अमर ने उसका मूड बदलना चाहा। मेरा दिल नहीं कर रहा। उसने उदासी से सीट के ऊपर से टेक लगाकर आंखें मूंदी। हर बार वो ननिहाल से वापस आते वक्त उदास हो जाती थी, मगर इस बार ऐसा लगता था जैसे ये आखिरी मुलाकात हो, या फिर नानी की बातों का असर लगता था। जब वो नानी को सलाम करने गई तो नानी उसे गले लगाकर खूब रोई। तुम्हें वापस भेजने को दिल नहीं कर रहा नमी, तुमने से सारिश की खुशबू आती है, मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। ऐसा लगता है ये मुलाकात आखिरी है। नानी ने उसकी पेशानी चूम कर विदा किया। ये सोच कर नम्रा का दिल घबराने लगा। उसे दिल ही दिल में अल्लाह से अपनी नानी के लिए लंबी सेहत वाली ज़िंदगी की दुआ करने लगी। नमी, तुम क्या रुखसती की वक़्त से वजह से इतना परेशान हो? उदास हो? उसकी उदासी देखकर अमर ने अपने निडर मतलब अखज़ किया। कैसी रुखसती अमर? वो हैरत से गर्दन मोड़ कर उसे देखने लगी। तुम्हारी रुखसती की क्या तुम्हें मालूम नहीं है? वहाँ तुम्हारे मामू उम्रा करने से पहले तुम्हारी शादी करना चाहते हैं। जब वो तुम्हें लेने आए थे तो डेट फिक्स करके गए थे। हैरत है उन्होंने आखिर तुम्हें क्यों नहीं बताया? वो उससे भी ज़्यादा हैरान होकर तफसील से पूरी बात बताई। सारी बात सुनकर भी नमी के तासरात में कोई फ़र्क नहीं आया। वो मुझे कैसे रुखसत कर सकते हैं अमर? बेटियों को तो उनकी माएँ बाप रुखसत करते हैं ढेर सारी दुआओं के साथ। मामू तो सिर्फ अपना फ़र्ज़ अदा करेंगे। अमर, अम्मी अब्बू मुझे इतनी जल्दी क्यों छोड़कर चले गया? वो फूट फूट कर रोने लगी। अमर एकदम से परेशान हो गया। गाड़ी साइड पर रोकी। नमी, प्लीज़ रोना बंद करो, खामोश हो जाओ। उसने टिश्यू पेपर उसको पकड़ाया और रुखसती की बात उसे क्यों नहीं बताया गया, अब जाकर समझ में आया। वो अपने वालिदैन को याद कर रही थी।
ہماری بڑی امی نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ ابو امی کا ایک بھی سامان مجھے اس نئے گھر لانے نہیں دیا۔ ہمارا نیا گھر تو پرانے گھر سے بھی بڑا تھا۔ وہ روتے ہوئے بڑبڑائی تھی۔ عمر غور سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ اپسٹ تھی، مگر کس بات پر؟ نہال کی واپسی پر؟ یہ رخصتی کی بات پر؟ آئی ایم سوری نمی، میں امی کے رویے کی وجہ سے تم سے معذرت کرتا ہوں۔ معافی مت مانگو عمر۔ بڑی امی نے جو کیا اچھا ہی کیا۔ مجھے امی ابو کی یادیں آتی ہیں تو میں ان کے لیے اللہ سے دعا کرتی ہوں۔ ان کی چیزیں سنبھال کر رکھتی تو انہیں دیکھ کر صرف روتی۔ تو تمہیں پتہ ہے عمر، علیزے کی منگنی میں آنے والے مہمانوں کے لیے ممانی نے میری امی کے کمرے کی صفائی کروائی تھی۔ امی کی ساری چیزیں کوڑے میں کا منظر پیش کر رہی تھی۔ ان کی فریم کی ہوئی تصویروں کے فریم ٹوٹے پڑے ہوئے تھے۔ قیمتی کتابوں کی ڈائریوں کو نے کاٹ ڈالے۔ میری امی کا البم جس میں ہم سب کی تصویریں تھیں، وہ سب تصویریں چپک کر خراب ہو گئی تھی، اور میں بھی بہت ساری چیزیں تھیں جیسے ممانی نے لیے جا کر کوڑے دان میں پھینک دیا۔ جب لوگ چیزوں کی قدر نہیں کر سکتے تو پھر انہیں سنبھال کر کیوں رکھتے ہیں؟ دنیا کو دکھانے کے لیے یا برباد کر کے پھینکنے کے لیے؟ اس سے بہتر تھا کہ وہ کسی ضرورت مند کو دے دیتے، وہ استعمال کر لیتا، مرنے والے کے حق میں بھی صدقہ جاریہ بن جاتا۔ وہ ایک اٹک اپنے ہاتھوں پر نظریں جمائے بول رہی تھی۔ عمر ایک نگاہ اس پر ڈال کر گاڑی ڈرائیو کرنا سٹارٹ کر گیا تھا۔ یہ دل میں جمع غبار تھا جس کا آنسوؤں کے ساتھ بہہ جانا ہی بہتر تھا۔ اس کی سسکیاں انوس جاری تھیں، مگر عمر نے اسے چپ کروانے کے لیے اسے مکمل گریز کیا تھا۔ چپ کروانے سے وہ اور بھی زیادہ روتی، اور اپنی محبوب ہستی کو روتے ہوئے دیکھنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے۔ نمی، یہ لو جویں تم سے بات کریں گے۔ بھابی نے اس کی طرف سیل بڑھایا۔ ایک منٹ بھابی، میں بریانی کی آخری تہہ لگا لوں۔ بریانی کی تہہ لگا کر اس پر کٹی ہوئی دھنیا، پودینہ کی پتی اور تلی ہوئی پیاز کو پھیلا کر دیگچی کو دم پر رکھا۔ ہاتھ دھو کر نیپکن سے خشک کرتے ہوئے بھابی کے ہاتھ سے موبائل لے لیا۔ السلام علیکم بھائی۔ ایک ہاتھ سے موبائل کان سے لگایا، دوسرے ہاتھ سے نیپکن کو ہینگ پر ٹانگ دیا۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو نمی؟ ٹھیک ہوں بھائی، آپ اپنا بتائیں؟ وہ چیئر کھینچ کر وہیں بیٹھ گئی۔ تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے؟ یہ آواز کیوں بدلی ہوئی لگ رہی ہے؟ بھائی کی فکر مند سے آواز کانوں میں پڑی، اور اس نے ایک ہاتھ سے اپنا سر تھام لیا۔ کچھ نہیں بھائی، سر میں درد ہے، شاید اسی وجہ سے آواز بدلی ہوئی لگ رہی ہے۔ تو اپنی بھابھی کے ساتھ جا کر دوائی لے آؤ۔ اور نمی نے ایک نگاہ سامنے بیٹھی بھابھی کو دیکھا جو سیب کھانے میں مگن تھی۔ البتہ کان نمی کے لبوں سے لے کر فون کے اسپیکر تک لگا تھا۔ وہ ہمیشہ سے ایسا کرتی تھی، جب بھی بھائی بات کرتے بھابھی اس کے پاس بیٹھی رہتی، سلام دعا اور دو چار رسمی جملوں کے بعد موبائل لے کر یہ جا وہ جا۔ ہاں نمی، میں اگلے ہفتے آ رہا ہوں، اگر کوئی چیز چاہیے تو بتا دو، میں یہیں سے لیتا آؤں گا۔ آپ کا جو دل چاہے وہ لیتے آنا، مجھے زیادہ خوشی ہوگی۔ اور کچھ نہیں۔ بقیہ جملے اس کے منہ میں ہی رہ گئے۔ بھابھی نے ایک جھٹکے سے موبائل اس کے ہاتھ سے چھین لیا۔ آپ بھی حد کرتے ہیں، کیا ضرورت ہے وہاں سے چیزیں خرید کر لانے کی؟ آپ پیسے بھیج دیں، میں نمی کو کی حسن کی چیزیں دلا دوں گی۔ وہ بات کرتے ہوئے کچن سے باہر نکل گئی، اور نمرہ کی زخمی نظریں دروازے پر جمی سی۔ کیا تھا بھابھی اس کی بات مکمل ہونے پر موبائل چھینتی؟ کیا اس کا بھائی پر کوئی حق نہیں تھا؟ کاش بھابھی آپ یہ حرکت نہ کرتی۔ اس کا دل ماتم کر رہا تھا، اندر ہی اندر سے سکرا تھا، مگر ان سرد سی آنکھوں میں سے ایک بھی آنسو نہ گرا۔ دل غمگین ہوا تو ہر جملے لاش بن جاتے ہیں، دل ماتم کرے تو بھی کس پر کرے؟ ابھی دوپہر کا واقعہ بھی اسے بھولا نہیں تھا۔ عمر اسے چھوڑ کر کسی کام سے باہر جا رہا تھا، تب رک کر اس نے نمی کو مخاطب کیا۔ نمی دیکھو، کمرے میں جا کر دوبارہ رونے مت لگ جانا۔ نہیں روں گی نا؟ اس نے بہت مان سے اس سے پوچھا تھا۔ نہیں روں گی عمر، وعدہ؟ پکا وعدہ؟ اس نے مدھم لہر مسکراہٹ کے ساتھ وعدہ کیا۔ پتہ امی آپ کو سارا راستہ یہ چچا چاچی کو یاد کرتے روتی ہوئی آئی ہے۔ عمر مڑ مڑ کر بڑی امی کو بتانے لگا، جب اتنا رو رہی تھی تو تم سر بھی دبانے لگے ہوگے؟ بڑی امی نے معنی خیز مسکراہٹ کے ساتھ پوچھا، اور ایک گہری نگاہ نمی پر بھی ڈالی۔ ایسی کوئی بات نہیں امی، اس نے پین کلر کی ایک گولی تک لینے سے انکار کر دیا۔ عمر شرمندہ ہو کر بڑی امی کو وضاحت دینے لگا، اور جلدی سے بڑی امی کو خدا حافظ کہہ کر چلتا بنا۔ اس کے جاتے ہی بڑی امی کے توپوں کا رخ نمی کی طرف مڑ گیا۔ تمہارے ننیال والوں نے کمال کی ٹریننگ دے کر بھیجا ہے، عمر کو متاثر کرنے کے لیے بڑی اچھی ایکٹنگ کی ہے تم نے۔ وہ چبھتے ہوئے لہجے میں کہہ کر صوفے پر بیٹھ گئی۔
نمی مجرموں کی طرح سر جھکائے کھڑی تھی۔ ابھی گھر پہنچی تھی، کسی نے ایک گلاس پانی تک نہیں پوچھا تھا۔ یہ سر درد سے پھٹنے کے قریب تھا۔ بڑی امی، سچ میں میرا سر درد کر رہا ہے، میں کوئی ایکٹنگ نہیں کر رہی ہوں۔ اس نے منمناتے ہوئے صفائی دینے کی کوشش کی۔ اوئے چپ کر، بہت دیکھے تیرے جیسے۔ یہ جو تیرا ننیھال ہے نا، انہوں نے زندگی میں صرف چھیننا سیکھا ہے۔ کبھی کسی کا شوہر چھین لیا، کبھی کسی کی محبت پر قبضہ جما لیا، اور اب بیٹے پر نظر جما کر بیٹھ گئے ہیں۔ مگر میں اس بار انہیں کامیاب نہیں ہونے دوں گی۔ تم دونوں کے درمیان ایسی خلیج کھینچوں گی جو گزرتے وقت میں کبھی نہیں بڑھنے والا خلا بن جائے گی۔ بس تم دیکھتی جاؤ میں تمہارے کیا کرتی ہوں۔ بڑی امی ہاتھوں سے اشارہ کر کے بول رہی تھی۔ نمی کو وہیں کھڑے ہونا تو بھر ہو گیا تھا۔ اس نے خاموشی سے اپنے کمرے میں جانب قدم بڑھا دیے تھے۔ اب تو کہاں جا رہی ہے؟ پہلے میری بات تو سن لے۔ بڑی امی اسے اپنے کمرے میں جاتا دیکھ کر آواز لگائی۔ بڑی امی، میں تھک گئی ہوں، تھوڑا آرام کر لو۔ اس نے پلٹے بنا جواب دیا۔ وہ واقعی میں تھک گئی تھی، پہلے ایک سفر کی تھکن، اور اب بڑی امی کی باتیں نڈھال ہو گئی۔ کار میں بیٹھ کر آئی ہو، دھکا دیتے ہوئے نہیں جو اتنی تھکی ہوئی ہو؟ بڑی امی نے ایک گھورتی ہوئی نگاہ اس پر ڈالی کہ اس کا جملہ ہی مکمل نہ ہوا۔ تم کتنا آرام کرتی ہو؟ مجھے اس کی کوئی غرض نہیں، بس اتنا کہا ہے کہ رات کے کھانے میں بریانی بنا لینا۔ سائرہ کا ایگزام ہو رہا ہے اور عشاء کے سر میں درد ہے، اس لیے اب وہ کوئی مدد نہیں کریں گی۔ گردن اکڑائے بڑی امی اپنے کمرے کی طرف روانہ ہو گئیں۔ اے زندگی، تو بتا، اس جہاں میں سکون ہے کہاں؟ ڈھونڈ لوں میں اسے؟ ہم کر لو خود کو اس میں۔ زندگی کے جھمیلوں سے میں قطرہ قطرہ ہو کے بکھرنے لگی۔ اے زندگی، تو سمیٹ لے مجھے اپنی آغوش میں، شاید مجھے مل جائے کچھ سکون کے پل۔ وہ کچن سے نکل کر دھیرے دھیرے چلتی ہوئی اپنے کمرے میں آگے دروازے کو لاک کیے بنا بیڈ پر آ کر لیٹ گئی۔ کسی کام سے کوئی بلانے آ جائے تو اٹھ کر دروازہ نہ کھولنا پڑے۔ لیٹتے ہی زہریلی سوچیں اس پر حملہ آور ہونے لگی۔ سب سے زیادہ تکلیف دہ اور اہم سوچ یہ تھی کہ اب یہ گھر اس کا اپنا نہیں رہا، بلکہ اس کا سسرال بن چکا تھا، جہاں خون خوار ساس، نک چڑھی دندے اور ایک مظلوم شوہر ہوتا ہے جو ماں اور بیوی کے درمیان پسا رہتا ہے۔ اور جو بات اسے سوچ کر بہت تکلیف ہوئی تھی وہ یہ تھی کہ پھر اس کا اپنا گھر کہاں ہے؟ اور انہی الٹی سیدھی سوچوں میں غلطاں جانے کب سو گئی۔ تمہاری مامانی کی پسند بہت اعلیٰ ہے۔ یہ سب کپڑے اتنے خوبصورت ہیں کہ کیا بتا نہیں سکتی، خاص کر یہ سفید اور فیروزی رنگ کا امتیاز سوٹ۔ اس پر کام بھی بہت خوبصورت کیا ہوا ہے۔ وہ سوٹ کو ہاتھوں میں سائز کی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ تب یہ تم لے لو۔ فضا اس کے سامنے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ نمی نے اس کے ہاتھوں سے سوٹ لے کر اس کی گود میں رکھا۔ یہ صبح کے 7:30 کا وقت تھا۔ گھر کے تمام افراد محو خواب تھے، صرف فضا تھی جو چائے پی کر نمی سے ملنے آ پہنچی تھی۔ یہ اس کی گود میں رکھا سوٹ واپس بیڈ پر رکھا اور متلاشی نظروں سے اس سوٹ کو الٹ پلٹ کر کے دیکھنے لگی۔ پھر ایک پرپل کلر کا سوٹ پہن کر نمی سے پوچھا، میں اپنی منگنی پر ایسا ہی سوٹ پہنوں گی۔ سوٹ میں سے دوپٹہ نکال کر اوڑھنے لگی۔ دوپٹے پر بھی بھاری کام ہوا تھا۔ کیسی لگ رہی ہوں نمی؟ فضا نے مسکراتے ہوئے اس سے پوچھا۔ سچی میں بہت خوبصورت لگ رہی ہو، اللہ تمہیں نظر بد سے بچائے۔ نمرا نے شرارت سے فضا کی بلائیں لے لی اور وہ چھپ کر ہنس دی۔ اچھا اب تم اوڑھو۔ فضا نے دوپٹہ اوڑھ کر نمی کو دیکھا۔ اللہ نمی، قسم سے اتنی پیاری لگ رہی ہو کہ اگر عمر بھائی دیکھ لیں تو پاگل ہو جائیں۔ نمی کے دوپٹہ اوڑھتے ہی فضا نے اسے شرارت سے چھیڑنے لگی۔ بکو مت نمرا اسے ڈانٹ کر دوپٹہ اتارنے لگی۔ اچھا ایک منٹ رکو، ہم دونوں اس دوپٹے کے ساتھ سیلفی لیتی ہیں۔ دونوں نے دوپٹے کو ایک ساتھ اوڑھ لیا۔ فضا بازو بڑھا کر تصویر بنانے لگی۔ اگر عمر بھائی بذات خود تمہاری تعریف کر دے تو تم کیسا فیل کرو گی؟ میں تو ایسے ہی کہہ رہی تھی، میرا ذرا سی شرارت پر تم اتنا شرما رہی ہو نا، اس لیے۔ نمی نے گھوننے پر وہ جلدی سے وضاحت دینے لگی۔ آنٹی سے کہتی ہوں تمہاری بھی منگنی کر دیں، دن بھر اپنے گھر سے اپنی تعریفیں سن کر فیل کرنا۔ اچھا تو ذرا جلدی بات کرو نا، منگنی کی نہیں ڈائریکٹ شادی کی بات کرنا۔ وہ ہنستے ہوئے بولی تو غصے سے گھورتی نمی کی بھی ہنسی چھوٹ گئی۔ لگتا ہے آج صبح کا موسم کافی سہانا ہے، جس نے اداس لوگوں کو بھی حشاش بحشاش کر ڈالا ہے۔ بھاری مردانہ آواز جس میں ہلکی سی مسکراہٹ کی اہمیت فضا کی پشت سے ابھری۔ فوراً اس نے گردن موڑ کر پیچھے دیکھا۔ دروازے سے ٹیک لگائے عمر کھڑا تھا۔ واپس گردن موڑتے سامنے بیٹھی نمی کو دیکھا، جس نے اپنا سر اتنا جھکا لیا تھا کہ اس کے چہرے کو تاثرات تک نہیں دکھائی دے رہے تھے۔ یہ تم عمر سے کب سے اتنا شرمانے لگی ہو؟ فضا اس کے جھکے سر کو حیرانگی سے دیکھتے ہوئے کان میں سرگوشی کی۔ میں اس سے تھوڑا نہ شرما رہی ہوں، بلکہ یہ تو 2.5 کلو کا دوپٹہ تم نے میرے سر پر لاد دیا ہے، مجھے اس سے شرمندگی ہو رہی ہے۔
पता नहीं वो मेरे बारे में क्या सोच रहे होंगे। अच्छा जी, सोच रहे होंगे कि बेचारी मेरी दुल्हन शादी की तैयारी में हलकान हो रही है। मुझे लगता है वो मदद करवाने के इरादे से आए हैं। एक नज़र हमर पर डालकर नमी के कान में सरगोशी दी, वो यहाँ से चले जाएं, फिर मैं तुम्हें बताती हूँ। अगर ऐसी बात है तो मैं हमर भाई को कमरे में ही बुला लेती हूँ। फिर से नमी की कान में सरगोशी की है। तुम मुझे देखकर नमी ने से क्या कह रही हो? अमर ने फिजा को बराह रास्त खत्म किया। चलता हुआ आकर बेड के पास खड़क की कुर्सी पर बैठ गया। कुछ नहीं भाई, ये हम दोनों का आपस का मामला है। सुबह ही सुबह तुमने हमारे घर पर अल्लाह बोल दिया। मुझे तो समझ नहीं आ रहा नमी के बगैर तुम्हारा एक हफ्ता कैसे गुजरेगा। उसने मुस्कुराते हुए फिजा से सवाल किया। मेरी तो खैर है, आप अपनी बताएं। वो भी शरारत पर आमादा हो गई। इस बात पर हमर का अच्छा बाहर किस्म का कहकर गूंज उठा और नवीन दोनों की बात पर नर्वस हो गई। फिजा को एक रसद की दफ़ा हो जाओ, तुम यहाँ से जा रही हूँ। मुझे भी कबाब में हड्डी बनने का कोई शौक नहीं। फिजा बेड से उतर कर बाइक की जानब कदम बढ़ा दिए। दरवाजे पर रुक कर हमर को मुखातिब किया। भाई आपके लिए चाय ले आओ। हाँ ले आओ, साथ में स्लाइस भी ले आना। हमर फिजा के रुख जानिब को रुख मोड़ कर उसे बताने लगा। नमी ने मौका गनीमत जाकर दुपट्टा तब्दील किया। तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ नमी। फिजा के जाते ही वो संजीदा नजर आने लगा। तुम बहुत अच्छी लड़की हो नमी, बहुत ही ज़्यादा। तुम्हारी अच्छाइयाँ अम्मी को पता नहीं क्यों नज़र नहीं आते हैं। मेरी समझ में नहीं आता वो तुम पे इतना गुस्सा क्यों करती है। कल तुम थकी हारी अपने मॉम के घर से आई, तुम्हारी तबीयत भी ख़राब थी। अम्मी ने फिर भी तुमसे खाना बनवा लिया। तुमसे किसने कहा उमर वो खाना मैंने बनाया है? इसने अजहर हैरान होकर पूछा। खाना तो उसने खाया है नहीं था, वो आतिफ के घर से उसकी दावत थी। मैंने कल तुम्हारी और अम्मी की सारी बातें सुन ली थी नमी। मुझ में हिम्मत नहीं थी कि तुमसे नज़रों में ला सकूं। पूरी रात मैंने जाकर सोचते हुए गुजार दी। लगी समझ नहीं आया कि अम्मी तुम्हारे साथ इतनी गरी हुई हरकत क्यों कर रही हैं। या तुम उनकी भतीजी हो, बहू हो, या सबसे बढ़कर मेरी खुशी हो। अगर वो तुम्हें तकलीफ देगी तो क्या मैं खुश रहूँगा? पहले छोटी सी बात पर थप्पड़ मारना, फिर कल की बातें। मुझे डर है कि गुज़रते वक्त में कहीं वो तुमसे और बुरी तरीके से पेश ना आए। वो असल बात कहने से कबल तमहीद बांध रहा था और नमी खामोशी से सर झुकाए सुनने जा रही थी। ये सूरत हाल के पेश नज़र मैंने एक फ़ैसला किया है नमी, बेटा कि तुम मेरा साथ ज़रूर दोगी। वो नमी के दोनों हाथों को मजबूती से थाम कर पूछा। उसने खामोशी सवालिया नजरें हमर के चेहरे पर जमा दी, जिस पर वाज़िह तहरीर थी। कैसा फैसला? मैंने पक्का इरादा कर लिया कि हम शादी के बाद यहाँ नहीं रहेंगे, किसी दूसरी जगह रहेंगे जहाँ खुशी और सुकून होगा। अम्मी हर का हर पल खौफ ना हो, वो अपने धुन में कहे जा रहा था और अम्मी पर हैरतों का पहाड़ टूट पड़ा। हम अपनी खुशियों के लिए यूं बड़ी अम्मी को तो नहीं छोड़ सकते ना। उनका हमारे सिवा है ही कौन? ये बात अम्मी को भी सोचनी चाहिए कि उनका हमारे सिवा है ही कौन। कुछ भी हो उम्र, मैं बड़ी अम्मी को नहीं छोड़ सकती। हमने बहुत रिश्ते खोए हैं, सिर्फ बड़ी अम्मी बची हैं। अब क्या जीते जी उन्हें भी छोड़ दें? बहुत तकलीफ होगी और उन्हें तकलीफ देकर हम कुछ कहाँ हासिल करेंगे? तो ज़मीर की चुभन ज़िंदगी भर जीने भी नहीं देगी। ज़िंदगी एक तर्ज पर थोड़ी ना जिया जाता है। खटी मीठी ज़िंदगी जीतने में अपना ही लुत्फ़ होता है। अम्मी कहती है बिना जोड़ के कोई भी दरख्त शादाब नहीं रहता। वो सर झुकाए मध्यम लहजे में उसे समझा रही थी। उसका हाथ अब भी हमर के हाथ में था। वो मुस्कुराती निगाहों से उसे देख रहा था। तुम बहुत अच्छी हो नमी, तुम्हारी अच्छाइयाँ अम्मी को नज़र क्यों नहीं आती? वो तुम्हारे साथ बिल्कुल रवायती सरसों जैसी पेश आती है। वैसे नमी, जितना तुम मेरे सामने बोलती हो इतना अम्मी के सामने बोल दो ताकि उनको भी सोच बदल जाए। वो अब रिलैक्स होकर नमी को छेड़ने लगा। बाहर दरवाजे के पास खड़ी बड़ी अम्मी के पाँव तले से ज़मीन निकल गया और उनका इकलौता बेटा जो उनका गरूर था उन्हें छोड़ने के लिए कह रहा था। वो लड़की जिससे उन्हें बेइंतहा नफरत थी, वो ज़िंदगी भर उसके साथ रहने के लिए तैयार थी। वो खामोशी से अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। वो सुबह को उठकर किचन में नमी से चाय का कहने जा रही थी, मगर वहाँ फिज़ा को चाय बनाते देखकर उनके माथे पर बल पड़ गया। पूछने पर उसने बताया कि वो हमर और नमी के लिए चाय बना रही है, जो कमरे में बैठकर बातें कर रहे हैं। इतना सुनते ही वो तनफन करती नमी के कमरे की जानब पहुँच गई, लेकिन अंदर से आती आवाज़ के उनके कदमों को जंजीर कर लिया। अब वापस अपने कमरे की जानब जाते हुए उनकी हालत हारे हुए जुआरी की तरह थी। तुम्हारी तबीयत ख़राब है क्या बेटा? सुबह से कमरे से बाहर नहीं निकली। वजह सर दर्द की वजह से तकिए में सर्दी लेटी थी बेटा। लफ्ज़ पर करंट खाकर उठ बैठी। आवाज़ जानी पहचानी थी, बस लहजा बदला हुआ था। गर्दन मोड़कर दरवाजे की समय देखा और एक लम्हे के लिए उसकी सांस रुक गई। दरवाजे पर बड़ी अम्मी खड़ी थी, जिस मोहब्बत से उसे मुखातब किया गया था। वो खुश होने की बजाय हैरान हो गई। खुदा दाया काया पलट कैसे फ़ौरन उठकर बैठ गई, मगर बोल कुछ भी न सकी। इतनी हैरानगी से क्यों देख रही हो नमी? कुछ गलत बोल दिया क्या मैंने? उसके लहजे की काट गायब थी, उसकी जगह नरमी और मोहब्बत ने ले ली थी। नमी खुशी के होने की बजाय महमी हो गई। ज़िंदगी भर तकलीफ देने वाले अचानक से मोहब्बत करने लगे तो दिल सहम जाता है। कहीं तकलीफ देने का नया अंदाज तो नहीं? मैंने तुम्हें तकलीफ बहुत दी है, डांटना फटकारा, हाथ उठाना, हद तक कि तुम्हें तकलीफ देने के चक्कर में तुम्हारे महरूम वालिदैन को भी नहीं छोड़ा। वो बोलते हुए बेड की फाइंटी की तरफ आकर बैठ गई। मुझे माफ़ कर दो नमी, मैं तुमसे अपने हर बुरे रवैये की माफ़ी मांगती हूँ। बेड पर बैठते ही उसने माफ़ी मांगने लगी।
नमी खामोशी से उनके इस हैरान कन तब्दीली की वजह सोचने में महवत थी। इस बात पर घबरा गई क्योंकि उसे यकीन हो गया था कि बड़ी अम्मी का सीनी तवाज़ुन बिगड़ चुका है। उसे देखते ही उनके चेहरे पर फैली बेज़ारी मुखातब करते वक़्त लहजे का कड़वापन गायब था। ये कोई आम बात तो नहीं थी। उसने जल्दी से से पानी लेकर बड़ी अम्मी के मुँह पर छींटे मारे। उन्होंने कंधों से पकड़कर झंझोड़ डाला। बड़ी अम्मी, मैं निमरा हूँ, अरीशा और सायरा नहीं। उसकी इस हरकत पर बड़ी अम्मी मुस्कुरा दी, जिससे ये और परेशान हो गई। मैं हमर को बुलाती हूँ। वो बेड से उतरने लगी तो बड़ी अम्मी ने उसका हाथ पकड़ लिया। क्या मैं तुम्हें पागल नज़र आ रही हूँ? हाँ, नहीं वह नहीं बड़ी अम्मी, ऐसी कोई बात नहीं है, बस आपका बात करने का अंदाज़। उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया। मैंने कल सुबह तुम्हारी और अमर की बातें सुन ली थी। मुझे हमेशा से यकीन था कि मैं तुम्हें कितनी भी बातें सुनाऊँ, तुम पलट कर जवाब नहीं दोगी। तुम हो ही इतनी प्यारी, और कल इस बात पर तुम्हारी पुरखलूस मोहब्बत ने मोहर लगा दी। बड़ी अम्मी के बदले हुए रवैये की वजह उसे समझ में आ गई। उन्होंने उसका हाथ पकड़कर उसे अपने बाजू में बैठा लिया। वो ख्वाब को सी कैफियत में वहाँ बैठ गई। रात को वो बहुत ज़्यादा रोई थी। जितनी तकलीफ से उसे सर दर्द से हो रही थी, उससे कई गुना ज़्यादा तकलीफ उसे घर वालों के रवैये से हो रही थी। अगर उसके माँ बाप जिंदा होते तो वो ऐसी चैन की नींद नहीं सोती, बल्कि इसके सराहने बैठकर रात भर जागते, उसकी तकलीफ को खुद पर महसूस करते। शायद इसलिए वालिदैन का कोई नेमुल बदल नहीं है। अल्लाह ताला ने मेरे मम्मी को इतनी जल्दी अपने पास क्यों बुला लिया? रात भर वो अल्लाह से शिकवा करके रोती रही। अब बड़ी अम्मी के बदले हुए रवैये को देखकर उसे इस बात एहसास के साथ अनजानी सी खुशी महसूस हो रही थी कि अल्लाह ने उसकी दुआ को कबूल कर लिया। मुझे आपसे वो हमेशा से मोहब्बत है बड़ी अम्मी, और किस बात की आप माफ़ी मांग रही हैं? इसने बड़ी अम्मी का हाथ थाम लिया। आप मेरी बड़ी अम्मी हैं, अम्मी से बढ़कर हैं, और अम्मी लोग अपने बच्चों से माफ़ी मांगती हुई बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। वो तो अपने बच्चों के फ़ायदे के लिए उन्हें डांटती है। तुम बहुत मासूम हो नमी, 20 साल की तकलीफ़ों को सिर्फ लफ्ज़ माँ पर ख़त्म कर दिया। अब तुम मुझे बताओ, एक झटके में तुम्हारे गिले शिकवे को कैसे भुला दिया? एक झटके में गिले शिकवे ख़त्म नहीं होते ना, उन्हें भुलाने के लिए पूरी ज़िंदगी चाहिए होती है। बात सिर्फ इतनी सी है कि दिल साफ़ होना चाहिए, और मेरे दिल में आपके लिए कोई मैल नहीं जमा बड़ी अम्मी। फिर कैसे गिले, कैसी शिकायतें? फिर मैं सब कुछ क्यों ना भुला पाई? क्यों मेरे ज़ख्म वक़्त के साथ नासूर बनते चले गए? इतने अच्छे सलूक के बावजूद तुम लोगों से नफ़रत ही करती रही। मेरे भी दिल में तुम लोगों की तरह कोई नरम जज़्बा होना चाहिए था ना। मेरा भी दिल साफ़ होना चाहिए था। उनकी आंखों में नमी थी, और वो बोलते बोलते खो सी गई थी। ऐसा लग रहा था उनके ख्यालात उन्हें कहीं बहुत पीछे ले गए हैं। और जिस तरह बड़ी अम्मी तुमसे मोहब्बत जता रही थी, मेरा दिल कर रहा था अब मैं बाराती बनकर आऊँ। हाँ, क्या मतलब? वो नासमझी से उसका चेहरा देखने लगी। मतलब नहीं, ये नमी जी, तुम्हारे खरूस सास तुमसे इतनी करने लगी। दुनिया में बहुत से इत्तफाकात और मौज़ात होने लगे हैं, मगर ऐसा बदलाव मैंने आज तक नहीं देखा। कल तक तुम्हें देखकर उन्हें गुस्सा चढ़ता था, और आज पर खासा ज़ोर दिया। तुम्हें गले लगाकर तुम्हारी पेशानी चूम रही थी। कसम से मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा था। यकीन तो मुझे भी नहीं आ रहा। हाफिज़ा, नमी ने एक पल का वक़्फ़ा किया। तुम बड़ी में शुक्र रबड़ी में शक्कर की जगह नमक मिला रही हो क्या? उसने जल्दी से डब्बा काउंटर पर रखा। सॉरी, असल में बहुत खुश हूँ और हैरान भी। कुछ समझ में नहीं आ रहा कि अचानक इस तब्दीली की क्या वजह, या ऐसे ही दिमाग खिसक गया। वो हंसते हुए रबड़ी में शक्कर मिलाने लगी। इस दिन उन्होंने अम्मी और मेरी और हमर की बातें सुन ली थी। ऐसी क्या बात कर रहे थे तुम लोग, जिसे सुनकर बड़ी अम्मी अपना हवास खो बैठी। जब मोहब्बत साथ छोड़ने लगे तो सबसे पहले हवास ही काम करना छोड़ते हैं। हमर मुझे शादी के बाद अलग लेकर रहना चाहते थे। वो संजीदगी से कहती हुई फ्रिज से बोतल निकालने लगी तो यूं खो ना अपना नुकसान देखते पैंतरा बदल लिया। फिजा चिढ़कर बोली। उसे नमीज के अकल पर अफसोस हुआ। फालतू में उसने ये इतना अच्छा मौका ज़ाया कर दिया। बात नफ़ा नुकसान या पैंतरा बदलने की नहीं है, बात बड़ी अम्मी के ख्यालात बदलने की है। उनकी सोच बदल गई है और मुझसे मोहब्बत करने लगी है। मेरे लिए यही बहुत है। उन्होंने तुम्हें गले से लगा लिया और तुमने सारी ज़्यादती भुला दी। फिर तुम्हारा हक था नमी, तुम उन्हें एहसास तो दिलाती कि उसके नफ़रत भरे रवैये से तुम्हें कितनी तकलीफ पहुँचती है। इससे क्या फ़ायदा होता? फिज़ा जिस वजह से मुझसे नफ़रत करती है वो गलत होके भी बेजानब थी। ऐसी क्या वजह थी? नमी हाथ में पकड़ा पानी का गिलास नमी के हाथ में लजक गया। फिज़ा हर्ज के मूड में थी। वजह एक राज थी, राज जो सीनों में मरते दम तक के लिए दफन के लिए जाते हैं। वजह बड़ी अम्मी का एक गहरा राज थी। नमी ने खामोशी इख्तियार कर ली, जो वाज़िया ज़ाहिर थी कि वो इस मौजू पर बात नहीं करना चाहती। तो तुम वजह बताना नहीं चाहती हो? फिज़ा प्लीज़, तुम्हारे पास माँ बाप हैं और मेरे पास बड़ी अम्मी के अलावा कोई नहीं। मैं इन्हीं में अपने वालिदैन को तलाश करती हूँ। और रही उनके डांट की बात, तो मेरी तरफ से सादिया आपा और हमर बड़ी
امی سے لڑ جاتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات فضا، بڑی امی نے اپنی غلطیوں کو مجھ سے خود معافی مانگی ہے، تو کیا میں اتنی کمزور نکلوں کہ وہ مجھ سے معافی مانگے اور ماضی کا رونا لے کر بیٹھ جائیں؟ اچانک علیشا کے کچن میں داخل ہونے سے بات ادھوری رہ گئی ہے۔ تم دونوں کھانا بنانا چھوڑ کر کیا باتیں کر رہی ہو؟ پیشانی پر بل ڈالتے دونوں کو گھورتی ہوئی فریج تک آئی۔ کھانا تیار ہو چکا ہے، اگر تمہیں بھوک لگی ہو تو دو چار پلیٹیں ٹھونس لو۔ بھوک کر فضا ناگواری سے اسے دیکھتے ہوئے آخری جملہ دل ہی دل میں کہا، ورنہ اس کا کیا بھروسہ؟ ہاتھ میں پکڑی پانی کی بوتل ہی اس کے سر پر دے مارے ہوں ہاں کرتی پانی کی بوتل اور گلاس لے کر کچن سے باہر نکل گئی۔ اس کے آنے اور جانے کی نمی سے کوئی نوٹس ہی نہیں لیا۔ وہ خاموش بیٹھی ٹھنڈے گلاس کے باہری سطح پر جمی ننھی ننھی پانی کی بوندوں پر انگلیاں پھیر رہی تھی۔ تمہیں پتہ ہے جس دن تمہارے ماموں تمہیں لینے آئے تھے، اس دن یہاں کیا ہوا تھا؟ اسے اداس دیکھ کر فضا نے موضوع بدل دیا۔ اور اب مجھے کیا معلوم میرے جانے کے بعد یہاں کیا ہوا تھا؟ ارے یار، بہت زبردست ڈرامہ ہوا تھا۔ علیشا اور سائرہ نے ایک دوسرے کے کپڑے پھاڑ ڈالے تھے۔ فضا سسپینس پھیلا رہی تھی تاکہ نمی اس کی طرف مکمل متوجہ ہو سکے۔ کپڑے پھاڑ ڈالے تھے؟ وہ بھلا کیوں؟ فضا کو دیکھتے ہوئے حیرت سے پوچھا۔ کھانا بنانے کے چکر میں نمی تم تو چلی گئی آدھا ادھورا چھوڑ کر۔ ان کی شامت آ گئی۔ ویسے بھی پلان حد سے زیادہ کامیاب رہا۔ یہ گلاس دیکھ رہی ہو، اس سے میں تمہارا سر پھوڑ دوں گی اگر سیدھے طریقے سے مجھے ساری بات نہ بتائی۔ اس کی اس بات پر فضا کھکی کرنے لگی۔ ہنسنے کے دوران ساری بات تفصیل سے بتائی۔ تم تو اپنے ماموں کے ساتھ چلی گئی تھی بنی، اور یہاں آنے والے مہمانوں کی خاطرداریاں کون کرتا؟ ساتیافا وسیع کو بلانے میں لگی رہی۔ بڑی امی کی تو خیر ہے، اس لیے انہوں نے علیشا اور سائرہ کی ذمہ داریاں کھانا بنانے میں لگا دی۔ علیشا نے یہ کہہ کر جان چھڑائی کہ اس نے پورا دن پارلر میں اس لیے نہیں گزارا کہ روٹیاں پلتی پھرے۔ سائرہ نے یہ کہہ کر کچن کے باہر لی کہ وہی جن کا رشتہ آ رہا ہے، شادی جن کی ہوگی تو پھر میرا کیا کام؟ اپنی پسندیدہ ڈش بنا کر ٹیبل پر بکھیر دیں، نہ سوکھے منہ ٹرکا دیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تم بہن ہو یا دشمن؟ غصے سے علیشا نے سائرہ کا پیچھے کا دامن پکڑ کر اپنی طرف کھینچا کہ دامن کا حصہ علیشا کے ہاتھ میں رہ گیا اور باہر نکلنے کی کوشش کرتی سائرہ منہ کے بل زمین پر گر گئی۔ تھوڑی دیر تک خاموشی سکتے کی حالت میں فرش پر بیٹھی رہی، پھر جھٹکے سے اٹھ کر اس نے علیشا کے بال پکڑ لیے جو گھٹنے کی محنت سے اس نے سیٹ کر رکھے تھے، اور اس کے بعد دونوں نے ایک دوسرے کا وہ حلیہ بگاڑا کہ خدا کی پناہ۔ تب تو باہر سے کھانا منگوانا پڑا ہوگا۔ کہاں یار، ڈرائیور تھا ہی نہیں۔ ہمر بھائی کسی بات پر ناراض ہو کر گھر سے باہر چلے گئے تھے، کھانا کہاں سے آتا؟ بڑی امی کو دعوت کی کینسل کرنی پڑی۔ ویسے نمی، ایک بات تو ہے، پڑوسی ہونے کے ناطے پوری خبر مل جاتی۔ یہ آخری جملہ کہتے ہوئے اس کا ہنس کا برا حال تھا۔ پڑوسی ہونے کے ناطے یہ خبریں جاننے کے لیے کوئی پلان بنا رکھا تھا؟ نمی نے تیز لہجے میں سوال کیا کہ اسے لگ رہا تھا کہ فضا کچھ نہ کچھ تو چھپا رہی ہے۔ اتنی بدگمان مت ہو نمی، پلان میں نے نہیں، تمہاری ممانی نے بنائے تھے، کیونکہ انہوں نے بڑی امی کے پاس فون کر کے کہا تھا کہ علیزے کی منگنی کی تاریخ رکھ دی گئی ہے، تو آپ نمی کو بھیج دیں۔ تو بڑی امی نے فوراً انکار کر دیا۔ تمہاری ممانی نے میرے گھر فون کر کے پوچھا علیشا کے رشتے کے سلسلے میں سعدیہ آپا کے سسرال والے کب آج تک آئیں گے؟ مجھے معلوم تو تھا، میں نے کہا اتوار کو۔ ممانی کہنے لگی، تو تم جا کر نمی سے کہہ دینا کہ اتوار کو ہم اسے لینے آئیں گے، تیار رہنا۔ اتنا سا پلان تھا نمی کی سعدیہ آپا کے سسرال والوں کے آنے سے پہلے تمہیں یہاں سے لے جائیں اور بڑی امی کے سگر بیٹیوں کے سراپے نکل جائیں۔ اتنا سب کچھ ہو گیا اور مجھے بھنک تک نہیں پڑی۔ یہ کوئی راز تو نہیں تھا نمی؟ بس تم نے معلوم کرنے کی کوشش نہیں کی؟ ممانی کا یہ سب پلان کرنے کا ہاں مقصد کیا تھا؟ صرف اور صرف تمہاری اہمیت اس گھر کے رہنے والوں پر جتانا۔ انہیں بھی معلوم ہونا چاہیے کہ اس گھر کے لیے تم کتنی اہم ہو۔ انہیں بھی معلوم ہونا چاہیے کہ ایک دن تم اس گھر میں نہ رہو تو کپڑے پھاڑنے کی نوبت آ جاتی ہے۔ فضا نے ہنس کر اپنی بات مکمل کی۔ فضا، بس کر دو پلیز، ورنہ میرا مائیگرین مجھے جینے نہیں دے گا۔ اچانک سے اس کے سر میں اتنی تیزی سے درد اٹھا کہ اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی۔ نمی، تم ٹھیک تو ہو نا؟ فضا پریشانی سے اس کے قریب آئی کیونکہ درد سے اس کا چہرہ پیلا ہو گیا تھا۔ ہاں میں ٹھیک ہوں، تھوڑی دیر کمرے میں جا کر آرام کرنا چاہتی ہوں۔ تم پلیز کچن سمیٹ لینا، جاوید بھائی کے آنے میں ابھی کافی ٹائم ہے۔ وہ کچن سے نکل کر کمرے میں آ گئی۔ سر درد اور گلے کی گھبراہٹ اتنی بڑھ گئی کہ کمرے میں اسے گھٹن ہونے لگی، تو وہاں سے نکل کر ٹیرس میں آ گئی۔ ذہن میں وہ تمام باتیں دوبارہ سے تازہ ہونے لگی جو بڑی امی نے اس سے معافی مانگتے ہوئے کہی تھیں۔ وہ سر کو دائیں بائیں جھٹک کر ان باتوں کو بھلانا چاہتی تھی، پھر بھی ان کی باتوں سے پیچھا نہیں چھڑا پا رہی تھی۔ ان کی باتیں ذہن میں چکراتی پھر رہی تھیں۔ مجھے تم سے نفرت ہے نمی، اس لیے نہیں کہ تم عمر کی بیوی ہو، اس لیے کہ تم اس شخص کی بیٹی ہو جس نے میں نے بے تحاشا محبت کی، اور بدلے میں اس نے مجھے ٹھکرا دیا۔ میں
میں آنسوؤں کا بندہ پھنس جانے سے آگے اس سے جملہ ہی مکمل نہ ہوگا۔ بہت مشکل ہوتا ہے اپنے زخموں پر جمے کھروچ کو اپنے ہی ہاتھوں سے کھرچنا۔ اگر یہ مدتوں بعد کھرچے جائے تو پھر سب خرید ہی نہیں اترتا، اس کے اندر گوشت کے ریشے بھی اترنے لگتے ہیں۔ پری امی بھی اس وقت یہی کر رہی تھی، اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے زخموں کو دے رہی تھی۔ اس کی بھی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ ماضی میں کیا ہوا مجھے ان سب سے کوئی سروکار نہیں ہے۔ ابھی آپ میرے ساتھ ہیں اور آپ کی موجودگی میرے لیے کافی ہے۔ گزری ہوئی باتوں کو بھول جائیں، انہیں مت دہرائیں۔ اس نے پری امی کے ہاتھوں کو مضبوطی سے تھام لیا۔ اس نے اس انکشاف پر نمی پر حیرتوں کے پہاڑ توڑ دیے۔ ان کے آنسوؤں کو دیکھ کر اسے تکلیف ہو رہی تھی۔ ہمیشہ انہیں گردن اکڑائے ایک مغرور عورت کے روپ میں دیکھا تھا، اب ان کو اس طرح ٹوٹا بکھرا دیکھ کر اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ان کے سامنے کیا رد عمل ظاہر کرے، انہیں تسلی دے یا خاموشی سے اس کی داستان عالم سنے۔ دوسرا طریقہ اسے زیادہ مناسب لگا۔ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں، میں اپنے تکلیف دہ ماضی کو کیسے بیان کروں۔ مختصر اتنا جان لو کہ میں بچپن سے ہی اپنے ساتھ اعجاز کا نام سنتے چلی آئی تھی۔ وہ جب بھی آتی مجھ سے صرف اعجاز کی باتیں کرتی، اس کی پسند ناپسند کی چیزیں مجھے ازبر ہو چکی تھی۔ مجھے تو یہاں تک پتا تھا کہ اس کو کس نمبر کے جوتے فٹ آتے ہیں۔ پھوپھو نے اس کی ہر بات بتائی تھی، صرف یہ نہیں بتایا تھا کہ میں انہیں پسند ہوں کہ نہیں۔ پھوپھو کی ہی ایک غلطی سے میری پوری زندگی برباد ہوگی۔ اس پر ظلم یہ کہ پھوپھو اپنی ضد و انا کی تسکین کے لیے مجھے اپنی بہو بنا لائیں اور اس شخص کے سامنے لا کھڑا کر دیا جس کی میں کبھی شکل نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ جب وہ میرے چلتے پھرتا تو ایسا لگتا مجھے اپنے پاؤں تلے روند رہا ہو۔ بہت دعائیں مانگی تھی تم لوگوں، میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ میری بدقسمتی کی ساری دعائیں الٹی ثابت ہو گئی۔ تم لوگ دور جانے کی بجائے اور قریب ہو گئے، ان کے رونے کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ میں تمہیں پورے گھر میں ڈھونڈ رہا ہوں اور تم یہاں چھپ کر بیٹھی ہو۔ اچانک اپنے پیچھے عمر کی آواز سن کر وہ خوف سے اچھل پڑی، اس سے پہلے کہ وہ اس کی عمری رنگت دیکھ کر پریشان ہوتا۔ اس نے گہری سانس لے کر خود کو نارمل کرنے کی کوشش کی۔ کیا کر رہی ہو؟ جاوید بھائی کی راہ دیکھ رہی ہوں۔ وہ چلتا ہوا آ کر اس کے بازو میں رینک سے ٹیک لگا کر کھڑا ہو گیا۔ کیا انہیں نہیں؟ اسے دیکھتے ہوئے نمی نے صفی میں سلایا تو چہرہ اتنا کیوں اترا ہوا ہے؟ اس کے چہرے کا بغور جائزہ لیتے ہوئے پوچھا۔ سر درد ہے اس وجہ سے۔ چلو ہاسپٹل سے دوا لے آتے ہیں، مکمل چیک اپ بھی کروا لیں گے۔ پتا تو چلے اتنا سر درد کیوں ہوتا ہے۔ عمر کو اس کی بہت فکر تھی، وہ نمی کو بہتر طریقے سے جانتا تھا۔ اسے اپنی تکلیف چھپانے کی عادت تھی۔ چھوڑو، سر درد ہی تو ہے، ٹھیک ہو جائے گا۔ بریکنگ نیوز سنو، آج بڑی امی نے شاپنگ پر جانے سے پہلے مجھے گلے لگا کر خوب پیار کیا۔ امی کے تمام زیورات نکال کر مجھے دیے اور اپنے ساتھ شاپنگ پر چلنے کے لیے اصرار کر رہی تھی۔ میں نے کہا آپ اپنی پسند کی چیزیں خرید کر لائیے گا۔ وہ خوشی سے میری پیشانی چوم کر بھابھی کے ساتھ چلی گئیں، اس کے بات پر دھیان دینے کے بجائے بڑی امی اس کے بارے میں بتانے لگی۔ اس بات پر وہ کھل کر خوشی سے کھل اٹھا۔ اللہ تیرا شکر ہے، زندگی کا کوئی مسئلہ حل تو ہوا، ٹینشن ختم ہوئی۔ اور ریلیکس ہو کر ہنس پڑا۔ اس ہنستے ہوئے اس سے مخاطب کیا، سنو دیکھو میں تمہارے لیے کیا خرید کر لایا ہوں۔ مکمل طور پر رخ پھیر کر عمر کی طرف دیکھنے لگی۔ اسے دیکھتا پا کر عمر نے پشت پر باندھے ہاتھوں کو آگے کیا اور مسکرا دیے۔ اس کے ہاتھوں میں سبز رنگ کی نازک کانچ کی چوڑیاں تھیں۔ میں پناہ، اس نے اشارے سے اجازت چاہی بغیر کسی ہچکچاہٹ کے نمی نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ 6 چوڑیاں دونوں ہاتھوں میں پہنانے کے بعد بقیہ درجن فیصد چوڑیاں عمر کے ہاتھ سے اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں۔ اس نے چوڑیوں پر جھٹکے سے انگلیاں پھیر کر فضا میں دھن بجا دیا۔ او بھلا تمہاری لائی ہوئی چیز اچھی نہ ہو؟ نمی مسکرا کر بولی تو وہ ہنس پڑا۔ نہیں بھائی، زنانہ شاپنگ کا مجھے کوئی ایکسپیرئنس نہیں۔ ساری آپا کو شاپنگ پر لے کے گیا تو وہ خرید رہی تھی تو مجھے بھی اچھی لگی تو میں نے بھی تمہارے لیے خرید لی۔ تو میں نے کب کہا کہ تم اسپیشلی میرے لیے شاپنگ پر گئے تھے؟ نمرا نے بھی برخاستہ اپنی ٹون میں جواب دیا تو اتنی دیر تک اس کے چمکتے چہرے سے نظر نہ ہٹا سکا۔ زرد رنگت سے روشنی پھوٹ رہی تھی۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ خود پر جمی اس کی نظروں سے کنفیوز ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ تمہارا خوشی سے چمکتا چہرہ دیکھ رہا ہوں جس پر نور نے عطا کر رکھا ہے۔ یہ خوشی اماں کے بدلے ہوئے رویے کی ہو یا پھر جاوید بھائی کے آنے کی، مگر میرے دل میں سکون بھر گیا ہے۔ مجھے لگ رہا ہے کہ اللہ نے میری دعا سن لی ہے۔ اس دن ننیال کی واپسی سے جب تم کار میں چاچا چاچی کو یاد کر کے رو رہی تھی، مجھے بہت تکلیف ہو رہی تھی۔ اس دن میں نے اللہ سے تمہاری خوشیوں کے لیے بہت دعائیں مانگی، اللہ نے میری دعائیں سن لی۔ وہ مسکرا کر کہتے ہیں گردن موڑ کر ٹیرس کے نیچے دیکھنے لگا۔ جب نمرا ایک جھٹکے سے اس کے گلے آ لگی، مانا کہ آج بہت خوش ہوں، مگر یوں سرے عام گلے لگانے کا مطلب؟ وہ خوشی سے کہتے ہوئے اسے کندھے سے پکڑ کر سامنے کیا اور اس کے حالات دیکھ کر اس کا دل کسی انجانے خوف سے دھڑکنے لگا۔ بند ہوتی آنکھوں سے وہ اسے کا نام لیے جا رہی تھی۔
हाँ हाँ, मेरा सर नमी, आँखें खोलो नमी। अमर उसे पकड़कर झंझोड़ने लगा। उसे कुछ हो जाने के खौफ से उसकी आँखों में कपकपाहट महसूस हो रही। झंझनाने से जोड़ने से बंद मुट्ठियाँ खुल गईं। हाथ में पकड़ी चूड़ियाँ एक झनके से टूट कर फर्श पर गिर गईं और कुछ पहन पहियों की तरह घूमती हुई इर्द-गिर्द बिखर गईं। वो खुद भी बेजान वजूद के साथ उसके बाजू में झूल गया। अमर अस्पताल के कॉरिडोर में खामोश सकते की हालत में सर हाथों में दिए बैठा था। ज़हन एकदम से मफलूज हो चुका था। जैसे किसी भारी चीज़ से कुचल दिया गया हो। गुजरते एक-एक पल के साथ उसके खौफ और परेशानी में इज़ाफ़ा हो रहा था। आज ऑन ड्यूटी डॉक्टर की आवाज़ हर तरफ गूंजती सुनाई दे रही थी। उन्हें ब्रेन हैमरेज है, जिसकी वजह से दिमाग की नस फट गई है। उनके बच जाने के चांसेस बहुत कम है। हम ऑपरेशन भी कर भी दें तो हो सकता है कि बाद में ज़हनी तौर पर मफलूज हो जाए। ज़िंदा तो रहेंगी ना, आप ऑपरेशन कर दें। उसने कांपते हाथों से कागज़ात पर साइन कर दिए। अमर क्या सोच रहा है यार, फ़ोन तो उठा, कब से बज रहा है। आतिफ़ की आवाज़ पर चौंक कर खामोशी से उसे देखने लगा। हाँ आतिफ़। उसका चेहरा देखकर जैसे कोई याद करने की कोशिश करी हो। नमी के बेहोश होने पर उसने सबसे पहले आतिफ़ को फ़ोन किया था। 5 मिनट की ड्राइव पर उसे अपने इलाके के अस्पताल में ले गए थे, जहाँ से उसे दूसरे अस्पताल में रेफ़र कर दिया गया था। तब से आतिफ़ उसके साथ था। फ़ोन एक से देखा उसे देखता पाकर आतिफ़ ने फ़ोन उसकी तरफ बढ़ा दिया। जो बज-बज कर खामोश हो चुका था। वो ठीक हो जाएगी ना आतिफ़? उसके फ़ोन पकड़ाते हाथ को नज़रअंदाज करके बड़ी उम्मीद से पूछा था। अल्लाह पर भरोसा रख दोस्त, ज़िंदगी और मौत तो उसी के हाथ में है। तो अल्लाह से दुआ कर, हर चीज़ अल्लाह ही के इख्तियार में है। तू सच कह रहा है आतिफ़। अगर अल्लाह दे तो कोई छीन नहीं सकता, और अगर अल्लाह छीन ले तो उसके हाथों से उसकी आंखों से आंसू रवा हो गए। 10% चांसेस में कोई बचा है भला? फ़ोन दोबारा से बजना शुरू हो गया था। आतिफ़ फ़ोन तो सुन ले मेरा, किसी से भी बात करने को दिल नहीं चाह रहा। वह दिल्ली से उसने फ़ोन वापस आतिफ़ के हाथ में पकड़ा दिया। उस पर चमका था नंबर, किसी पीसीओ का था। फ़ोन सुनने के लिए आतिफ़ थोड़ी दूर चला गया और अमर वहीं बैठा रहा। नमी को अस्पताल आए 4-5 घंटे हो चुके थे। इन 4-5 घंटों में घर से सैकड़ों कॉल्स आ चुकी थी। अम्मी खाला वगैरह तो अस्पताल आना चाहती थी, मगर उसने सहूलत से उन्हें मना कर दिया। क्या ज़रूरत है कि यहाँ आकर वो परेशान होने की, बेहतर है कि आप घर पर रहकर ही दुआ करें। इस वक्त नमी का ऑपरेशन चल रहा था। उसे महसूस हो रहा था कि जैसे तमाम हालात उसके ऊपर चल रहे हैं। और थोड़ी देर वो खामोश रहा, बैठा रहा, अपने आँसुओं को पीने की कोशिश करता रहा। फिर इशा की नमाज़ पढ़ने के लिए उठ खड़ा हुआ। सामने से आतिफ़ दौड़ता हुआ आता दिखाई दिया। दाएँ हाथ की पुश्त से माथे का पसीना पोंछने लगा। किसका फ़ोन था? आतिफ़, कोई परेशानी वाली बात है क्या? उसका दिल-ओ-वहम का शिकार होने लगा था। जवेद एयरपोर्ट पर इंतज़ार कर रहे हैं। उन्हें वो भी उन्होंने फ़ोन किया है। पूछ रहे थे कि तुम लेने आओगे या टैक्सी करके चले आएँ। आतिफ़ ने फूली सांसों के दरमियान अपनी बात मुकम्मल की। उसकी बात सुनकर हमर सिंघी पेज पर गिरने के अंदाज में बैठ गया। उफ़ मेरे अल्लाह! आतिफ़, मैं क्या करूँ? कुछ समझ नहीं आ रहा। जावेद भाई का मैं किस तरह सामना करूँगा? रात की सर्दी और सन्नाटा उसके पूरे वजूद में सरात कर गया था, और रीढ़ की हड्डी में वो रह-रह कर के सनसनाहट होने लगी। परेशानी से वो 2 उँगली और अंगूठे से पेशानी मसलने लगा। मेरी बात सुनो आतिफ़, तुम जाओ जवेद भी को लेने, उन्हें एयरपोर्ट से सीधा घर लेकर जाना, और रास्ते में कुछ मत बताना। मैं भी यही सोच रहा हूँ, इसलिए मैंने अंकल इब्राहिम और समीर को कॉल कर दिया कि वो तुम्हारे पास आकर रहें। अच्छा अब मैं चलता। आतिफ़ उसका कंधा थपकर चला गया। वो वहीं बेंच पर बैठकर रोने लगा। इतना कि हिचकी बन गई। इन आंसुओं में इतनी तड़प थी कि देखने वाला खुद रो पड़े। आंसू के एक-एक कतरे तड़प कर अल्लाह से नमी के लिए दुआ कर रहे थे। आंसू की दुआएं तो वो सब अल्लाह ही सुन और समझ सकता है। न जाने रवैये हुए हुए कितना वक़्त उसे रोए हुए कितना वक़्त बीत गया। उठकर उसने इशा की नमाज़ अदा की, दुआ मांगते हुए। फिर उसके आंसू झलक पड़े जब किसी ने पीछे से उसके कंधे पर हाथ रखा। खुद को हल्का मत करो हमर, इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। मेरा दिल बहुत घबरा रहा है। अंकल कंधे पर रखे अंकल इब्राहिम के हाथों को अपने दोनों हाथों में थाम कर रो दिया। हौसला रखो अमर। समीर उसके बराबर बैठकर उसे पानी पिलाने लगा। हौसला ही तो नहीं है। समीर पानी पीकर आंखें बंद करके एक गहरी सांस अपने अंदर खींचते आंखें खोलीं तो सीधी निगाह डॉक्टर पर पड़ी, जो परेशान उन्हीं की तरफ आ रहा था। अंकल इब्राहिम की तरफ मुतवज्जो करके वो खुद भी खड़ा हो गया। उनके आने से उसे काफ़ी तक़वियत मिली थी। तुम रुको, मैं बात करता हूँ। अंकल उसे मना करके खुद आगे बढ़ गए, मगर वो कहाँ रुकने वाला था। तकरीबन दौड़ते हुए वो डॉक्टर के पास पहुंचा। उसका रुआं-रुआं डॉक्टर के मुंह से सिर्फ एक जुमला सुनने के लिए मुंतज़िर था। अब वो खतरे से बाहर। अंकल उससे 2 कदम पीछे थे, मगर उन्होंने अमर को लड़खड़ाकर दीवार का सहारा लेते हुए देख लिया था। सामने दीवार पर नज़र जमाए, आंखों में उम्मीद की टमटमाते दिए बुझ चुके थे। उसका दिल किसी अनहोनी के खौफ से कांप रहा
कांपा, क्या हुआ अमर, सब ठीक तो है ना? उसने जवाब देने की बजाय खामोशी से अंकल इब्राहिम को देखने लगा। इन वीरान आंखों में इतना दर्द था कि खुद उनकी आंखें नम हो गई। सब्र कर रोबे, अमर, वो अल्लाह की मानत थी, अल्लाह उसे वापस ले गया। हर चीज़ के लिए अल्लाह के पास एक मुकर्रर वक़्त मुद्दत है, इसलिए हमें चाहिए कि हम सब्र के साथ अल्लाह के से मदद तलब करें। उसके कंधे पर हल्की सी तफकी देकर खुद रुख मोड़कर आंखों को साफ करने लगे। पीछे से अमर की आवाज़ सुनाई दी, अंकल कुछ भी करके उसका पोस्टमार्टम होने से पहले निकलवा लीजिए। उसने नमी को लाश कहने से फ़ौरन गुरेज किया। वो तेज़ी से ड्राइव करता हुआ एयरपोर्ट पहुंचा। जावेद भाई उससे बाहर ही नज़र आ गया। दूसरे हाथ में पकड़ा मोबाइल कान से लगा रखा था। शायद वो अमर को कॉल कर रहे थे। इतनी जल्दी से कार ही उनके पास ले जाकर रोकी थी। अस्सलाम वालेकुम। जावेद भाई गाड़ी से उतरते ही सलाम करके तुरंत उनकी हाथ से लिया ट्राली उनके हाथ से लेकर सामान डिग्गी में रखने लगा। वालेकुम सलाम। तुम अमर क्यों नहीं आए? आतिफ को देखकर उन्हें तकलीफ हुई थी। वो तो ये सोच रहे थे कि शायद एयरपोर्ट पर उन्हें लेने के लिए पूरी फैमिली आई। फैमिली तो दूर की बात, इधर अमर खुद उन्हें लेने के लिए नहीं आया बल्कि अपने दोस्त को भेज दिया जैसे वो कोई गैर हो। उसे ज़रूरी काम था तो सामान रखकर ट्राली वापस छोड़ दी। उन्हें गाड़ी में बैठने का इशारा करके खुद ड्राइविंग सीट पर आकर बैठ गया। क्या मुझसे भी ज़्यादा ज़रूरी काम है? उनके लहजे में न चाहते हुए भी शिकवा दोहराया। जब तुम्हें ही लेने आना था तो अपने साथ बड़ी अम्मी, अतिया और नमी को भी ले आते। मुझे ख्याल नहीं आ रहा। जावेद भाई घर में सब ठीक है। नमी कैसी है? जब मैं अमेरिका गया था तो उसके फाइनल एग्जाम हो रहे थे। आज उसकी शादी की उम्र आ चुकी पहुंची है। वक्त भी कितनी जल्दी गुजर के जाता है, ऐसा लगता है जैसे कल की बात हो। वो खुरखुरे से बोले, आप ठीक कह रहे हैं भाई, आज कल बन जाता है, कल याद बन जाता है और यादें ज़िंदगी बन जाती हैं। और यादें अच्छी जितनी अच्छी हों इतना ही हमें रुलाती हैं। कहकर सच कह रहे हो आतिफ, हमारी ज़िंदगी में सबसे कीमती यादें ही तो होती हैं। मेरे वालिदैन हयात नहीं रहे मगर उनकी कीमती दुआएं और नसीहतें मैं हमेशा याद रखता हूँ। नमी को भी माँ और बाप बनकर रुखसत करना पड़ेगा। ज़ाहिर सी बात है, अब आप ही तो इस घर के बड़े हैं। मैं कितना ही बड़ा क्यों ना हो जाऊँ, आतिफ माँ बाप की जगह कभी नहीं ले सकता। और जिनके माँ बाप नहीं होते ना, इस दुनिया के थपेड़ों में मिल जाते हैं लड़के तो फिर भी ज़िंदगी हंसी खुशी गुजार लेते हैं। लड़कियां हसास तबीयत और नाजुक मिजाज होती हैं और वो रुल जाती हैं। और मेरी नमी ने भी बहुत दुख उठाए हैं। मेरे अल्लाह मेरी बहन की ज़िंदगी में सब खुशियाँ ही खुशियाँ भर दे। आमीन सुम्मा आमीन। ड्राइविंग करते आतिफ के हाथ एक लम्हे के लिए कांपे थे। अगर उन्हें पता चल जाता जिस बहन की खुशियों के लिए दुआ कर रहे हैं इस वक्त वो अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर में ज़िंदगी और मौत से लड़ रही है तो उनके दिल पर क्या गुजरती। किन अखियों से जावेद भाई का नईम रुख देखा। इतनी देर से वो उनके साथ था मगर एक पल के लिए भी आंखें मिला के बात नहीं कर सका। मोबाइल फ़ोन के बजने से उनकी सोचों को फुल स्टॉप लग गया। डैशबोर्ड से मोबाइल उठाकर देखा तो स्क्रीन पर समीर का लिंक चमका रहा था। समीर इस वक्त अस्पताल में था। इसने साइड पर कार रोकी और जावेद भाई को ज़रूरी कॉल का कहकर खुद गाड़ी से बाहर निकल गया। हाँ यार समीर, क्या हुआ? फ़ोन फ़ोन कहाँ से लगाकर सलाम करने के बाद हुज्जत में उसने सवाल किया। इंतकाल कर गई यार, हम लाश लेकर घर पहुंचने वाले हैं। क्या बोल खराहट का बोर्ड से जा लगा। निमरा इन्हें उसे बहनों की तरह अजीज थी। उसकी मौत का सुनकर उसे इतनी तकलीफ हुई थी। अक्सर हमर से मिलने या किसी और काम से उसके घर जाता तो उससे मुलाकात होती थी। इसकी मौत का सुनकर उसे इतनी तकलीफ हो रही थी तो फिर हमर हमर कैसा है? ठीक तो है ना? खुद को संभालने के लिए उसने बेताबी से पूछा। बहुत रो रहा है अंकल इब्राहिम पीछे उसके साथ बैठे उसे संभाल रहे हैं। अच्छा अब तू भी जावेद भाई को नमी के इंतकाल की खबर दे ताकि वो खुद को ज़हनी तौर पर तैयार कर ले। ऐसा ना हो कि अचानक लाश देखकर खुद उनकी तबीयत ना ख़राब हो जाए। समीर मैं तेरी बात समझ रहा हूँ मगर यार मैं कैसे बताऊँ, मुझ में हिम्मत नहीं हो रही है। पूरा रास्ता मैं इनसे नज़रें नहीं मिला सका, ऊपर से वो सिर्फ नमी की बातें कर रहे हैं। अब तो ही बता मैं कैसे कहूँ कि जिस बहन को आप इतनी मोहब्बत से जिक्र कर रहे हैं, जिससे आपको बहुत मोहब्बत है, जैसे आप बहुत सारी दुआएं नसीहतों के साथ रुखसत करने का इरादा कर रहे हैं, वो तो पहले ही अपने सफ़र पर रवाना हो गई। अब जैसे भी तेरा दिल कहे उस हिसाब से तो बता। अच्छा अब वो फ़ोन रखता हूँ, हम घर पहुँच चुके हैं, अल्लाह हाफिज़। फ़ोन जेब में और उसका वो मरे मरे कदमों से ड्राइविंग सीट पर बैठा गाड़ी स्टार्ट करके सारा रास्ता कट अ, सारा करके शॉर्टकट रास्ता अपनाया। वह मुश्किल 5 मिनट का पहले उसका इरादा था कि वो देर से घर पहुंचेगा मगर नमी इंतकाल कर गई थी। अब वो जल्दी से जल्दी घर पहुंचना चाहता था। उसे सिर्फ इस बात का खौफ था कि कहीं कोई फ़ोन करके जावेद भाई को ना बता दे उन्हें। ऐसा नहीं था कि वो जावेद भाई को बताना नहीं चाहता था, बस ये नहीं चाहता था कि रास्ते में उन्हें पता चले किसका फ़ोन था। आतिफ, जावेद भाई ने यूं ही सरसरी सा सवाल किया।
سمیر کہا کوئی پریشانی والی بات ہے کیا؟ تم کچھ پریشان دکھائی دے رہے ہو، میرا خیال ہے کہ تم مجھے لینے آئے تھے تبھی سے پریشان ہو۔ ہاں بھائی پریشانی والی بات ہے، ہمارے محلے میں ایک لڑکی کا انتقال ہو گیا ہے، چاہ کر بھی وہ نمرہ کا نام نہیں لے سکا۔ گاڑی سائڈ پر رکھ دی کیونکہ اگلی گلی سے سائرن بجاتی ایمبولینس آ رہی تھی، اور گلی صرف اتنی ہی چوڑی تھی کہ ایک وقت میں صرف ایک ہی گاڑی جا سکتی تھی۔ میرا دل گھبرا رہا ہے عاطف، تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ جلدی سے وہ گاڑی سے باہر نکل آئے، ساتھ میں وہ بھی اے سی آف کر کے گاڑی سے باہر نکلا ہے۔ دونوں اندر مڑتی گلی کے موڑ پر کھڑے تھے جب ان کے پاس سے ایمبولینس سے گزر گئی۔ عاطف نے گردن موڑ کر جاوید بھائی کو دیکھا، وہ اسی کو دیکھ رہے تھے۔ نظروں کے تصادم سے بے ساختہ اسے عمر کی امید بھری آنکھیں یاد آئیں۔ جاوید بھائی، دراصل بات یہ ہے کہ اس نے پیشانی پر ہاتھ پر آئے ننھے قطروں کو ہتھیلی کی پوچھ سے صاف کیا اور ہاتھوں مسلتے ہوئے خوش ہونٹوں پر زبان پھیری۔ تھوک نگل کر حلق کو تر کرنا چاہا، اس میں ہمت نہیں ہو رہی تھی، یا پھر اپنی بات کہنے کے لیے مناسب الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ آپ کے گھر انتقال ہو گیا ہے، ابھی ایمبولینس لاش چھوڑ کر گئی ہے۔ سینے میں اٹکی سانس کو کھینچ کر باہر نکالا۔ کس کا؟ بڑی امی کا انتقال ہوا ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ابھی تو بڑے ابو کو کھونے کا دکھ ختم نہیں ہوا۔ جاوید بھائی، آپ سمجھ کیوں نہیں رہے؟ آپ کے گھر کسی اور کا نہیں بلکہ آپ کی بہن نمرہ کا انتقال ہوا ہے، اسے برین ہیمریج ہو گیا تھا۔ عاطف چیخ کر بولا۔ میری طرف دیکھو عاطف اور مجھے بتاؤ تم جھوٹ بول رہے ہو، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ انہوں نے عاطف کو کندھے سے پکڑ کر گھما ڈالا۔ جھوٹ ہے سب، ابھی میں اپنی بہن سے مل کر آتا ہوں، تم رکنا یہیں۔ وہ روتے ہوئے اندر گلی کی جانب دوڑ پڑے۔ عاطف انہیں جاتے ہوئے دیکھتا رہا، اس لیے انہیں بتانا نہیں چاہتا تھا۔ کچھ دیر کھڑے ہو کر خود کو کمپوز کرنے کی کوشش کی، گاڑی کو لاک کرتا خود گلی کے اندر داخل ہو گئے۔ جتنا تیز ان سے ہو سکتا تھا وہ اپنے گھر کی طرف دوڑے۔ راستے میں ان کا دل خون اور پریشانی سے تیزی سے دھڑک رہا تھا، جیسے سینے کی رسیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ گھر کے قریب پہنچ کر ان کے قدم خود بخود تھم گئے۔ گلیوں گھر کے صحن میں لوگوں کا ایک زحام اکٹھا تھا۔ دھیمے قدموں سے چلتے ہوئے وہ صحن میں داخل ہوئے، وہاں موجود تمام نفوس کے چہرے پر نمی کو ڈھونڈنے لگے۔ کوئی رو رہا تھا، کوئی رونے والا کو دلاسا دے رہا تھا، بقیہ لوگ خاموشی بیٹھے افسوس کر رہے تھے۔ غرض کہ ہر کوئی مصروف تھا، اور ان میں مصروف ترین لوگوں میں نمی نہیں تھی۔ کیا عاطف صحیح کہہ رہا تھا؟ دو آنسو آنکھوں سے ٹپک کر گالوں میں پھسل گیا، نظریں سیدھی صحن میں بچھی چارپائی پر پڑی۔ ہر چیز دھند کر لپیٹ میں آ چکی تھی۔ چارپائی پر کوئی لیٹا ہوا تھا، پیر سے گردن تک سفید چادر اوڑھے ہوئے تھا۔ وہ جلدی سے ایک قدم آگے بڑھے، چہرے کو دیکھنے کے لیے۔ سب سلو موشن چل رہا تھا، اس کے سرہانے کوئی شخص زمین پر پنجوں کے بل بیٹھا ہوا تھا، اور اس کے کندھے نے سونے والے کے چہرے کو آڑے آ کر رکھا تھا۔ وہ جلدی سے آگے بڑھ کر اس شخص کے کندھے کے پیچھے سے جھانک کر چہرہ دیکھنے کی کوشش کرنے لگا۔ ایک پل کے لیے پوری کائنات تھم گئی۔ نمی، میری بہن! ایک چیخ ان کے منہ سے نکلی، اور وہ دھڑ کے انداز میں لاش پر ہی گر جاتے، مگر اس سے پہلے زمین پر بیٹھے شخص نے بہت بڑھ کر رفتاری سے اسے تھام لیا اور ان کے گلے لگ کر پھٹ پھٹ کر رونے لگا۔ ان کی آنکھوں سے ایک بھی آنسو نہ گرا، بس سکتے کی حالت میں نمی کا چہرہ دیکھنے جا رہے تھے۔ اللہ، مجھ ایسا بدنصیب بھائی کوئی نہیں ہوگا۔ وہاں موجود بہت سے لوگ ان کی جانب متوجہ ہو گئے تھے، اور سب ترہم اور ہمدردی بھری نظروں سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ امریکہ سے بہن کی شادی کرنے کی نیت سے چلا تھا، اور یہاں پہنچا ان کے جنازے کو کندھا دینے کے لیے۔ پیروں میں ان کے کھڑے ہونے کی طاقت نہیں رہی تو خود سے لپٹ کر روتے امر کو دور کیا، اور خود زمین پر گر پڑے۔ انہیں گرتا دیکھ کر بہت سے لوگ ان کی جانب دوڑ کر انہیں سنبھالنے لگے۔ کوئی پیشانی چھو رہا تھا، کوئی گال تھپتھپا رہا تھا، کوئی کندھا جھنجھوڑے ان کا نام لے کر پکار رہا تھا۔ سب سن اور دیکھ رہے تھے، مگر کچھ کہنے سے قاصر تھے۔ ان کے حلق سے آواز نہیں نکل رہی تھی، ذہن میں صرف ایک ہی بات گردش کر رہی تھی۔ جس وقت انہوں نے نخلوں کی سرزمین پر قدم رکھا تھا، اسی وقت اس کی بہن کا انتقال ہوا تھا۔ بہت قریب پہنچ گئے تھے وہ اپنی بہن کے، مگر پھر بھی وہ بغیر ملے ہمیشہ کے لیے بچھڑ گئی۔ تم یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ میں تمہیں پورے شہر میں ڈھونڈ رہا ہوں۔ اس کے برابر آلٹی پالٹی مار کے زمین پر بیٹھ گیا۔ یہ نخلوں کے بھول بھلیاں کا خوبصورت سا لان تھا، جہاں دونوں آمنے سامنے بیٹھے باتوں میں مصروف تھے۔ کوئی کام تھا کیا؟ ہاں، وہ جاوید بھائی کو شام کو ڈسچارج کیا جائے گا۔ یہ تو بڑی امی کہہ رہی تھیں کہ تم چل کر ذرا بل وغیرہ دیکھ لیتے۔ نمی کی اچانک موت سے انہیں کافی شاک لگا ہے، اس کی طبیعت بگڑ گئی تھی، جس کی وجہ سے انہیں ہسپتال میں ایڈمٹ کروانا پڑا۔ میرا دل نہیں چاہ رہا عاطف، جہاں اتنا ساتھ دیا، تھوڑا اور دے دو۔ وہ زمین پر اگی سبز گھاس کو نوچنے لگا۔ اسے انتقال ہوئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ اب تو نکل آؤ اس فیس سے امر،
میں اسے نہیں بھول سکتا، جانتے ہو تم میں آج یہاں کیوں آیا تھا؟ اس نے ایک نگاہ پھول بھلیاں کے پر شکوہ عمارت کو دیکھا، خود کو بھولنے کے لیے مجھے لگا کیا پتہ ان پھول بھلیوں کی گلیاں مجھ سے میرا آپ بھلا دیں۔ وہ مجھے آگے کے جملے آنسوؤں نے پورے کر دیے۔ عمر کیوں خود کو کام کر رہے ہو؟ جانتا ہوں وہ تمہیں نہیں بھولے گی، مگر یا بچھڑنا تم قدر ہے، سب ملتے ہی ہیں بچھڑنے کے لیے، کبھی بے وفائی کے ہاتھوں، کبھی دھوکے کے ہاتھوں، کبھی کبھی موت ان کے درمیان جدائی ڈال دیتی ہے۔ لوگ صبر کر کر کے وقت کے ساتھ آگے بڑھ جاتے ہیں، وقت ہماری زخموں کو بھر دیتا ہے، انہیں منمن کر دیتا ہے۔ بڑے بزرگوں کی طرح وہ عمر کو سمجھانے لگا، روتے ہوئے اپنی سرخ آنکھوں کو اٹھا کر عاطف کو دیکھا۔ تم کہتے ہو وقت میرے زخموں کو بھر دے گا، امی کہتی ہے وقت کبھی ہمارے زخموں کو نہیں بھرتا، بس ہمیں اپنے زخموں کے ساتھ جینے کی عادت پڑ جاتی ہے، ذرا سی ٹھیس و ٹھوکر ہمارے زخموں کو ڈھیر دیتی ہے، پھر ان میں وہی بلبلا دینے والا درد ہوتا ہے جو برسوں پہلے محسوس ہوا کرتا تھا۔ بس کوشش یہ کرنا ہے کہ خود کو ٹھوکر لگنے سے بچا رکھنا۔ اپنی بات مکمل کرنے کے بعد بھی وہ سسکتا رہا، تم میرے جذبات نہیں سمجھ سکتی کیونکہ تم پر یہ دن نہیں آئے ہیں، تم پر آئے ہیں نا، تم ہی صبر کر کے مثال قائم کر دو۔ اٹھو اب گھر چلو، ہسپتال چلو، بڑی امی انتظار کر رہی ہوں گی۔ وہ کپڑے جھاڑ کر اٹھ کھڑا ہوا اور جانے کے لیے قدم بڑھائے ہی تھے کہ عمر نے اس کے ہاتھوں کو پکڑ لیا۔ ایک منٹ رک جاؤ عاطف، میری بات تو سن لو، یقین کرو میرا گھر جانے کو بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا۔ اس کی نے بیچارگی سے گردن ہلائی۔ یار سمجھتا ہوں تیرے جذبات کو، وہ تجھے ابھی تک گھر میں چلتی پھرتی محسوس ہوتی ہوگی۔ ہاں یہ بات صحیح ہے، ایک اور بات ہے، وعدہ کر کسی کو بتائے گا نہیں۔ پہلے کسی سے کچھ کہا ہے کیا؟ وہ تھوڑا ناراض ہو کر بولا۔ نہیں یار ایسی بات نہیں ہے، نمی کے انتقال کے بعد میرے دل میں بار بار یہی خیال آتا ہے کہ امی کے ڈانٹنے کی وجہ سے اسے بڑی نہمت ہوا ہے، حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، امی بھی اس کی موت سے ٹوٹ کے سی گئی ہیں، لیکن اپنے دل کا کیا کروں، برے برے خیالات آتے ہیں، ڈر لگ رہا ہے کہیں اس کے سامنے بے ادبی نہ کر بیٹھوں۔ اب تو بتا، بدگمانیاں برے خیالات کیسے دور ہوں گے؟ مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ میں ڈپریشن سے مر جاؤں گا۔ رشتے دبانا مشکل ہو گئے ہیں، پریشانی سے سر ہاتھوں میں گرا لیا۔ یا اللہ عمر، یہ تو بہت بڑا مسئلہ ہے، اگر یہی خیالات رہے تو تمہارے اور بڑی امی کے درمیان دوریاں آ جائیں گی، بہت برا ہوگا، تم ہی تو ان کے اکلوتے سہارا، اور رشتے نبھانا مشکل ہو جائے تو ان سے دوریاں اختیار کر لینی چاہیے، وقت دینے کے لیے خود کو بھی اور رشتوں کو بھی، اور ان دوریوں سے بدگمانیاں اور بڑھ گئیں تو۔ عمر نے اپنی سوالیہ نظریں اس پر ٹکا دی۔ تم کوشش کرنا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمہاری مدد ضرور کرے گا کہ وقت کے ساتھ تمہارا دل صاف ہو جائے گا۔ تمہاری سیٹ کنفرم ہوئی کہ نہیں عمر؟ ہاں بھائی ہو گئی ہے، میں بتانا بھول گیا، کل شام 4 بجے کی فلائٹ ہے۔ اس نے سوٹ کیس کی زپ بند کر کے اسے لاک کیا، ایک حیرانہ نگاہ پورے کمرے پر ڈالی، کہیں کچھ چھوٹ تو نہیں گیا، پھر مطمئن ہو کر کمرے سے باہر نکل آیا۔ اس کے پیچھے جاوید بھائی بھی لانچ میں چلے آئے۔ کیا ڈائریکٹ فلائٹ ہے؟ نہیں، لکھنؤ سے دلی، پھر وہاں سے سیوا کی فلائٹ سے امریکہ۔ کون جا رہا ہے؟ جاوید بھائی آپ جا رہے ہیں؟ لانچ میں داخل ہوتے عاطف نے تھوڑا حیران ہو کر پوچھا۔ نہیں اب میں نہیں جاؤں گا، میری جگہ عمر جا رہا ہے۔ جاوید بھائی نے عمر کی طرف اشارہ کیا، وہ گردن موڑ کر عمر کو دیکھنے لگا۔ ایک مہینے کے اندر اندر اس نے واقعی میں جانے کی تیاری کر لی۔ اسے دیکھتا پا کر عمر نے ہلکا سا گردن کو خم کر کے ہاں میں سر ہلایا۔ میں نے تمہیں ایک کام سے بلایا تھا عاطف، اگر تم تیار ہو تو ہم چلیں۔ اس نے باہر کی جانب قدم بڑھائے تو عاطف نے بھی اس کی تلقین کی۔ بابا آپ نے گاڑی میں سارے بیگز رکھے نا، کوئی چھوٹا تو نہیں؟ اس نے پھولوں کو پانی دیتے مالی بابا سے پوچھا۔ اس کے گھر ایک ہی تو نوکر تھا جو بیک وقت مالی، ڈرائیور، چوکیدار تینوں کی ڈیوٹی انجام دیتا تھا۔ جی صاحب سب رکھ دیا۔ تم کہہ رہے تھے کل شام کو جاؤ گے، تو پھر ابھی گھر کیوں چھوڑ رہے ہو؟ وہ ڈگی میں رکھے اتنے سارے بیگز کو دیکھ کر حیران ہوا جا رہا تھا۔ گھر نہیں چھوڑ رہا یار، یہ نمی کے سامان ہے جو چیٹری کرنے جا رہا ہوں۔ آنکھ سے اشارے کر کے ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی، اسے بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ کیا؟ اس کے حیرانگی کی انتہا نہ رہی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ ابھی اسے مرے مہینہ نہیں ہوا اور تم اس کے سامان کی چیٹری کرنے جا رہے ہو؟ بس اتنی سی محبت ہے تمہیں اس سے؟ حد ہے بھائی، غصے سے عاطف کا برا حال تھا۔
शादी करने नहीं जा रहा जो तुम इतना गुस्सा कर रहे हो, पहले पूरी बात तो सुन लो। एक बार नमी से सवाल किया था, जब लोग चीज़ों की कदर नहीं कर सकते तो उन्हें संभाल कर क्यों रखते हैं? दुनिया को दिखाने के लिए या बर्बाद करने के लिए फेंक देते हैं? तुम उसकी चीज़ों की कदर कर सकते थे। मैं जानता हूँ तुम्हें इससे बहुत मोहब्बत है। आतिफ उसकी बात काट कर चीख पड़ा। 2 मिनट खामोशी से बात सुनो। वाकई मैं उससे बहुत मोहब्बत करता हूँ, लेकिन इतना नहीं कि उसकी चीज़ों को बर्बाद होता हुआ देखूँ। मैं अमेरिका जा रहा हूँ, पता नहीं कब लौट कर रहा हूँ। तुम बेहतर जानते हो मेरी बहनें इसकी चीज़ों का क्या हाल करेंगी, और मैं उन्हें नमी की चीज़ें इस्तेमाल करते हुए नहीं देख सकता। और इस्तेमाल कम और बर्बाद ज़्यादा करती हैं। अब उसे आंसुओं की नहीं, दुआओं की ज़रूरत है। असल मोहब्बत का तकाजा यही है कि मैं उसके हक़ में कुछ नेक काम सरअंजाम दूँ जो उसके हक़ में सदका जारिया बन जाए। अब तुम बताओ, चीज़ों को रखना ज़्यादा ज़रूरी है या ज़रूरतमंदों में तक़सीम करना? आई एम सॉरी यार, मैं कुछ ज़्यादा ही हाइपर हो गया था। इट्स ओके, तुमने खलूस से कहा इसलिए बुरा नहीं लगा। दरअसल मैंने ये चाहता था कि तुम उसकी चीज़ों को निशानी समझ कर रख लो। इसकी तमाम चीज़ें संभाल कर रखता तो भी मुझे इतनी ही याद आती, और चीज़ें संभाल कर रखूँगा तो भी इतना ही याद आएंगी। मेरे पास उसकी निशानी है, लो देख लो। उसने एक हाथ से स्टेयरिंग पकड़ी, दूसरे हाथ से पैंट की फ्रंट पॉकेट से ने सुर्ख रंग की मुखबिर डिबिया निकाली। उसे आतिफ के हाथ में पकड़ा दिया। डिबिया के अंदर देखकर वो थोड़ा रह गया। वो तो किसी कीमती चीज़ को तस्वीर कर रहा था, मगर उसके अंदर सब्ज़ कलर की टूटी हुई कांच की चूड़ियाँ रखी थी। मेरे पास इससे ज़्यादा कीमती चीज़ नहीं थी जो उसकी निशानी समझ कर रखता। ये वही चूड़ियाँ हैं जो मैंने उसे अपने हाथों से बनाई थी और मरने के बाद उसके हाथों से टूट कर निकली थी। और सामने सड़क पर वो देख कर बोल रहा था, मगर आतिफ को मसाजिया महसूस हो रहा कि नमी उसकी आवाज़ में घुली हुई है। डब्बी बंद करके उसने उसके जेब में डाल दिया। खुद भी खामोशी से खिड़की के बाहर देखने लगा। किसी को याद करने के लिए निशानियों की ज़रूरत नहीं होती है। ये वो जज्बा है जो किसी को याद करने लगे तो हम अपना आप भूल जाते हैं। मुझे जब भी नमी की याद आती है मेरी आंखें अश्कों से नम हो जाती हैं। ख़त्म युद्ध बहुत ही अच्छा नावल था, बस थोड़ा सैड था। तो आपको पसंद आया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें।